अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हस्ती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूँ आपकी मेज़बान मानूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। और हम सब की जानिब से आपको सुबह खैर, इस उम्मीद, इस यकीन और इस दुआ के साथ हम दिन का आगाज़ करें कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। आज यकम मुहर्रमुल हराम है, नए इस्लामी साल का आगाज़ है। गुज़िश्ता शब जब रोज़ हिलाल कमेटी ने ऐलान किया चाँद की रोयत के हवाले से, और नए साल के आगाज़ के साथ ही वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से, सदर ममलिकत की जानिब से ये पैगाम है। और नया साल हमारे लिए भी बहुत सारे पैगामात लेकर आता है। बिल्कुल, आज हफ्ते का पहला दिन है, इस्लामी साल का पहला दिन है, मुहर्रमुल हराम का पहला दिन है। और उस हवाले से देखा जाए तो पाकिस्तान की जो क़यादत है उसने भी बहुत नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नए इस्लामिक साल के आगाज़ में पाकिस्तानी कौम और उम्मत मुस्लिमा के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है और कहा है कि ये नया इस्लामी साल उम्मत मुस्लिमा के लिए अमन व इस्तेहकाम लेकर आए। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दुआ की है कि इस इस्लामिक साल में भारतीय गैर कानूनी मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन के लोगों पर छाए जुल्म और जबर के अंधेरे छट जाएं। अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनके जानिसार साथियों ने सच्चाई और अदल व इंसाफ के उसूलों को बरकरार रखने के लिए लाज़वाल कुर्बानियाँ दी हैं। जबर इस्तिबदाद के खिलाफ इनकी गैर मुतज़लज़ल जुर्रत, कुर्बानी और लगन की लाज़वाल मिसाल मौजूद है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने भी नए साल के आगाज़ पर दुआ की है कि ये नया साल पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेकामत के लिए बहुत मुफीद साबित हो। और उसके साथ साथ उनका कहना यह है कि इस्लामी साल का आगाज़ इस्लामी तालीमात पर गौर करने की याद दहानी कराता है। मुहर्रमुल हराम में इबादात की खसूसी फजीलत है। उन्होंने कहा कि मुहर्रम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके साथियों की दीन की खातिर लाजवाल कुर्बानियों को याद करता है। मुहर्रम सबक देता है कि दीन की सरबुलंदी की खातिर जद्दोजहद ही असल मकसद हयात है। और आपको बताते चलें कि इसके साथ साथ यकम मुहर्रम को नए इस्लामी साल के आगाज़ पर मस्जिद हराम में ग़िलाफ़ काबा की तब्दीली की पुरवकार और रूह परवर तकरीब मुनक़िद की जाती है। ये जो ग़िलाफ़ काबा है वो तब्दील किया जाता है। इस साल भी किस्वा को तब्दील करने की रूह परवर तकरीब में खुदा के मुक़द्दस घर को नए ग़िलाफ़ से ढांपा गया है। नए ग़िलाफ़ की तैयारी में 159 तकनीकी माहिरीन और हुनरमंद अफराद ने हिस्सा लिया है। जबकि किस्वा फैक्ट्री से मस्जिद हराम मुंतकिल किए जाने वाले ग़िलाफ़ काबा का वज़न 1350 किलोग्राम है। बिल्कुल जनाब, आपको ये बता दें कि इस पे 120 किलोग्राम सोने और 100 किलोग्राम चांदी की तारों से कुरानी आयात जो हैं वो लिखी गई हैं। और ये रूह परवर मनाज़िर आपने अपनी स्क्रीन्स पर देखे होंगे। यकम मुहर्रम को ग़िलाफ़ काबा तब्दील किया जाता है और वो तो बहुत खुश नसीब मुसलमान हैं जो वहाँ पे ये देख रहे होते हैं, लेकिन इसके साथ साथ स्क्रीन्स के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए या जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसके ज़रिए तमाम मुसलमान इंतज़ार करते हैं यकम मुहर्रम का ताकि वो ये रूह परवर मनाज़िर देख सकें। अब प्रोग्राम का सिलसिला आगे भी बढ़ाते हैं और बात करते हैं कुछ मौसम के हवाले से। और रिजवान, पिछले हफ्ते जो स्पेल स्टार्ट हुआ मॉनसून वेदर का, उसने जो पाकिस्तान के सिर्फ रावलपिंडी इस्लामाबाद नहीं बल्कि दीगर शहरों का भी जो टेम्परेचर है, जो मौसम है, वो काफ़ी मॉडरेट कर दिया है। टेम्परेचर तो मॉडरेट हो गया है लेकिन मॉनसून वेदर में थोड़ा सा हमने देखा कि सफोकेशन भी ज़्यादा हो रही है। इसके साथ साथ हमने देखा कि पहले जो है वो 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर जा रहा था जून के मिड से लेके जून के एंड तक, लेकिन अब टेम्परेचर जो है वो काफ़ी बेहतर हो चुका है। रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज मैक्सिमम दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जाएगा। मानसून की बारिशों के हवाले से मानूर अगर बात करें तो इस मौसम में अब जो हीट वेव है या फिर एकदम से गर्मी लगना है वो ज़्यादा हो जाता है। फिर इसके साथ साथ बारिशों के पेश नज़र दरियाओं में तुग़यानी, नदी नालों में तुग़यानी, पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग और जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है या फिर डिज़ास्टर रिस्क है वो बढ़ जाता है। डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से भी इंतजाम किए गए हैं। महकमा मौसमियात वाले इस हवाले से क्या कहते हैं कि क्या तैयारी की गई है? साथ साथ अगर हम PDMA की बात करें, मुख्तलिफ सूबों में PDMA NDMA के साथ मिलकर इकदाम कर रहे हैं। मुख्तलिफ मशक़ें जो हैं वो कंडक्ट की गई हैं सिर्फ इसीलिए कि खुदा न खासा किसी भी नागहानी आफत की सूरत में हम पहले से तैयार हों। ये ना हो कि आफत आ जाए और हमारी तैयारी मुकम्मल ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले बरस भी और इस बरस भी PDMA पंजाब की जानिब से भी, दीगर सूबाई PDMAs की जानिब से और NDMA की जानिब से कबल अज़ वक्त तैयारियां मुकम्मल की गई हैं और इस हवाले से मशक़ें भी कंडक्ट की गई। और इस दौरान बहुत से इलाकों में सैलाब अलर्ट भी जारी कर दिया गया है ताकि इन केस ऑफ एनी इमरजेंसी वहाँ के लोगों को अच्छे से जो है ना एवैक्यूएट किया जा सके। और इस हवाले से हमें डायरेक्टर PDMA हमीदुल्लाह मलिक साहब ने
جوائن کیا ہے۔ حمید اللہ صاحب، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں اور آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو مونسون کا سلسلہ سٹارٹ ہو گیا ہے، اس میں خاص طور پہ جس طرح پہلے بھی یہ کہا گیا کہ 50% اس دفعہ ایز کمپیئر ٹو دا پریویس ایئر بارش زیادہ ہوگی، تو کوئی رسک پہ ایسے سٹیز یا ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ زیادہ خطرہ ہو، جہاں میں 2022 میں بھی جس طرح فلڈز آئے اور زیادہ آگے، تو اس دفعہ ادھر بھی کیا زیادہ چانسز ہیں؟ تھینک یو ویری مچ۔ ایک تو یہ کہ یہ 50% میرا اندازہ شاید کوئی کمیونیکیشن ایسے ہو گئی ہو جو میٹ نے کیا ہے، میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے جو ہمارا ہے، تو انہوں نے 30% ابو نارمل رین کی بات کی ہے۔ اور یہ 30% ابو نارمل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ساری کیچمنٹ میں، یہاں جہاں سے پانی دریاؤں میں آتا وہاں سے وہ زیادہ ہوں گی، تو وہ نیچے ابھی تک تو پنجاب کے نیچے والے حصے میں، یعنی جو کیچمنٹ ایریا دریا کا ہوتا ہے جہاں بارش ہو تو پانی دریا میں آتا ہے، اگر اس سے نیچے بارش ہو جائے تو وہ دریاؤں میں پانی نہیں جاتا، وہ فصلوں میں جیسے زمینیں جذب کرتی ہیں تو وہ اس میں چلا جاتا ہے۔ تو ابھی تک تو اوپر اتنا کوئی خاص نہیں گیا۔ ابھی تک جو ہمارا جو چل رہے ہیں ڈیم چل رہے ہیں وہ ہاف فلڈ ہیں، وہ چاہے منگلا ہو چاہے تربیلا ہو، تو وہ تقریباً اور انڈیا کے جو ڈیم ہیں وہ بھی کافی گنجائش ہے اس میں، اگر بارشیں اوپر بھی ہوتی ہیں تو ایک باکھڑا جو ہے وہ 34% پہ ہے اور پونگ 19% پہ ہے، اور جو تین ہے وہ 31% پہ ہے، تو ابھی کافی ساری گنجائش ادھر بھی باقی ہے۔ اور اس دفعہ بارشیں جو ہوئی ہیں وہ نیچے نیچے ہوئی ہیں، اوپر بارشیں کوئی خاص نہیں ہوئی۔ جو بارشیں مونسون کی آتی ہیں عام طور پر پاکستان کی طرف بے آف بنگال سے، وہ فلڈ لے کے آتی ہیں۔ وہ اس دفعہ بارشیں جو ہیں وہ بھوٹان اور سیکم کا جو انڈیا کا علاقہ ہے اور اس کے ساتھ نیپال، وہ جنکشن جو بن رہا ہے وہاں پر زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں، نیچے بنگلہ دیش والی سائڈ سے بھی، تو وہ زیادہ بارشیں اس طرف ہیں۔ اوپر کی طرف جو نیپال کا شمالی حصہ بنتا ہے اس طرف بارشیں ابھی تک نہیں آئی ہیں، اور جو اوپر تبت کا علاقہ جہاں پر ہمارا انڈس ریور جو ہے دریائے سندھ جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، تو وہاں بھی اتنی زیادہ بارشیں ابھی تک نہیں آئی ہیں، تو اس لیے کوئی اتنا خاص اس وقت تک کوئی وہ تھریٹ نہیں ہے۔ تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے، اگر بارشیں فرض کرو 30% زیادہ بھی ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اگر انٹرول جو ہے وہ اس کے یعنی کوئی وقفے کے بعد ہوتی رہتی ہیں تو ہو سکتا ہے اور وہ نیچے ہو جاتی ہیں، تو پھر اتنا زیادہ کوئی کسی قسم کا کوئی تھریٹ نہیں ہوگا۔ بالکل صحیح۔ حمید اللہ ملک صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر خاص طور پنجاب میں مانسون بارشوں کے پیش نظر کسی بھی حادثاتی صورتحال سے نمٹنے کے لیے آگاہی مہم چلائی جا رہی ہے، ہم بھرپور پیغامات سے لوگوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے۔ بتائیے گا کیا مشترکہ کاوشیں ہیں، کس طرح سے کوارڈینیٹ کیا گیا ہے، کیا تیاریاں کی گئی ہیں خدا نخواستہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اداروں کے درمیان کوارڈینیشن کیسی ہے؟ اچھا، ایک تو یہ ہے کہ اس وقت بھی میں سی ایم آفس میں موجود ہوں، ابھی ہماری ایک میٹنگ جب شروع ہونے والی ہے۔ دوسرے نمبر پر یہ ہے جو ہمارا ایک جو مین ریور ہیں وہ انڈس ہے اور پھر چناب ہے اور پھر جیلم ہے، تو ان کے ساتھ ایک ہم نے پہلے اس کو ٹرم یوز کرتے ہیں MHVRA، ملٹی ہیزرڈ ولنریبلٹی اینڈ رسک اسسمنٹ، تو وہ ہم نے کنڈکٹ کروایا ہوا ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم نے ڈور ٹو ڈور سروے کیے ہیں اور لوگوں کے جو اس کے دریاؤں کے ساتھ 4-5 کلومیٹر کے ریڈیس میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کا سارا ڈیٹا ہم نے کلیکٹ کیا ہوا ہے۔ تو جیسے ہی کوئی صورتحال بنتی ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اتنا فلڈ کسی سسٹم میں آ رہا ہے، یعنی انڈس ریور میں یا چناب میں یا جیلم میں، تو وہ ہمیں سسٹم بتا دیتا ہے کہ اس سے کون سے علاقے جو افیکٹ ہوں گے اور کن کن لوگوں کو ڈسپلیس ہونا پڑے گا۔ تو ان کے ہمارے پاس پہلے سے کانٹیکٹ نمبر ہیں، تو ایک میسجنگ سروس ہے، اور ہم اگر آپ اپنے بھی 1-2 نمبر دے دیں تو ہم آپ لوگوں کو بھی اس میں شامل کر لیں گے۔ وہ الرٹ پھر ہم جاری کر دیتے ہیں جس طرح کا ہو کہ خاص ٹارگیٹڈ ہوتا ہے۔ اگر فرض کریں 4 لاکھ پہ ہے تو کتنے لوگ ہوں گے، تو پھر انہی لوگوں کو صرف بتایا جاتا ہے، اور اگر 5 لاکھ ہے تو اس سے کچھ زیادہ ہو جائیں گے تو اس میں اضافہ ہو جائے گا، ایسے ہی 10 لاکھ پہ کتنے لوگ آتے ہیں۔ تو یہ پہلے سے مارکڈ ہیں ایریاز، اور پھر لوگوں کے ساتھ ایک رابطہ۔ باقی رہا مسئلہ جہاں تک رابطہ دوسرے اداروں کے ساتھ، تو یہ کام جو ہے نا ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا، بیسیکلی پی ڈی ایم اے کا جو رول ہے وہ ایک کوآرڈینیٹنگ باڈی ہے اور دوسرا انیبلنگ باڈی ہے۔ تو ہمارا کام کوآرڈینیشن کا ہے۔
تو بہترین قسم کا جو ہے نا وہ سسٹم چل رہا ہے, کوآرڈینیشن کی میٹنگز باقاعدہ طور پر جو ہے نا یہ پہلے سیزن سے پہلے جو ہے نا منتھلی یہ سٹارٹ ہو جاتی ہیں, اور پھر سیزن کے دوران میں یہ ویکلی تقریباً ہو جاتی ہیں. تو وہ یہ میٹنگز ہوتی رہتی ہیں, اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ ہم کنیکٹڈ ہیں بڑے اچھے طریقے سے, ایک ایڈوانس ٹیکنالوجی کے ذریعے بھی کنیکٹڈ ہے. تو ہمارا جی پلیز. صحیح, بہت شکریہ حمید اللہ ملک صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ہمارے ساتھ ڈائریکٹر پی ڈی ایم میں حمید اللہ ملک صاحب موجود تھے جو کہ بات کر رہے تھے مونسون ویدر کے حوالے سے, اور کوئی بھی ناگہانی اگر آفت آ جائے خدا نخواستہ تو اس میں پی ڈی ایم میں کس طرح کام کر رہے ہیں, کس طرح کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں دیگر اداروں کے ساتھ. اب رضوان بات کرتے ہیں کچھ موویز کے حوالے سے. ہم نے دیکھا ہے کہ موویز میں ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بہت بڑا مافیا ہوتا ہے اور وہ کوئی ایسی چیز کر رہا ہوتا ہے جس کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا, اور وہ پکڑا جاتا ہے اپنی ایک چھوٹی سی غلطی سے, یا سم ٹائمز جو ہے اس کو پکڑنے والے اتنے زیادہ اوور سمارٹ ہوتے ہیں کہ اس کی ہر سٹیپ کو ٹریس کر لیتے ہیں. لیکن یہ اب یہ صرف موویز میں نہیں ہوتا بلکہ اصل میں بھی ہوتا ہے. جو غلط کام کر رہے ہوتے ہیں, ایک تو بڑا واضح ہوتا ہے کہ غلط کام کا انجام بھی ویسا ہی ہوگا جیسا وہ کام کریں. پھر دوسرا یہ کہ جو لا سے ہٹ کر یا قانون سے ہٹ کر خود سے کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش کرے تو ان کے لیے قانون کے ہاتھ ان سے بھی لمبے ہوتے ہیں. یہ ہم نے نہ صرف ڈراماز میں موویز میں دیکھا بلکہ حقیقت میں بھی دیکھا, اور ایسا ہی ایک کارنامہ ہے جو کہ سر انجام دیا گیا پاکستان کسٹمز کی جانب سے. اور پاکستان میں جو غیر قانونی تیل ہے, ڈیزل ہے, آئل ہے, پیٹرول ہے یا گیس ہے, اس کی سمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنایا ہے کسٹمز نے. اور جو کسٹمز کی یہ کارروائی ہے یقینی طور پر بہت بڑا یہ نقصان تھا ملکی خزانے کو. خدا نہ خواستہ اگر یہ سمگل شدہ تیل اگر اپنے منزل تک پہنچ جاتا اور یہ راستہ کھول دیتا تو اب الحمدللہ اس کوشش کو ناکام بنایا گیا. بالکل جناب, ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ کس نے یہ کوشش ناکام بنائی, لیکن آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ ہوا یہ کہ ایل پی جی کی آڑ میں ڈیزل سمگل کیا جا رہا تھا, اور خفیہ اطلاع پر پاکستان کسٹمز نے جو ایل پی جی باؤزر ہے اس کو روکا, اور جب روکا اور چیک کیا تو پتہ چلا کہ اس میں 75,000 لیٹر ڈیزل موجود تھا, اور وہ جو ہے جس کی مالیت 2 کروڑ سے زائد ہے. تو اب یہ والا جو کیس ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد جو اس چیز میں ملوث تھے ان افراد کو بھی پکڑ لیا گیا ہے, وہ ضبط بھی کر لیا گیا ہے. اب اس کے پیچھے جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہے. پاکستان کسٹم سے کلیکٹر محمد آصف صاحب نے آج ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. محمد آصف صاحب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کچھ تھوڑا سا اس کیس کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا, یہ کیس کیسے تھا, کہاں سے یہ سٹارٹ ہوا, اور اسمگل جب یہ ہو رہا تھا تو آپ کو کہاں پہ اطلاع آئی, کتنا مشکل کیس تھا, کتنی ٹرک سے یا کتنے عرصے سے اس پہ کام کر رہے تھے؟ دیکھیں جس طرح آپ نے شروع میں اپنے انٹرو میں بتایا کہ جو کرمنلز ہوتے ہیں وہ بڑے سمارٹ ہوتے ہیں, اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کام یہ ہے کہ خود کو ان سے زیادہ سمارٹر رکھیں تو تبھی ہم ان کو پکڑ سکتے ہیں. تو یہ بڑا ایک ٹپیکل کیس ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک ایل پی جی باؤزر ہے. اب کوئی لا انفورسمنٹ ایجنسی جو ہے یا کوئی بھی سرکاری ملازم جو ہے ایل پی جی باؤزر کو روکنے سے پہلے 10 دفعہ سوچے گا کہ اس میں کتنا رسک انوالو ہے. کہ پہلے تو وہ روکے گا تو جو ڈرائیور, کنڈکٹر یا جو اس کے اونر ہیں وہ سب سے پہلے شور مچائیں گے کہ دیکھیں جی اگر یہ پھٹ گیا روڈ پر تو ہماری ذمہ داری نہیں, ہمارے لوگ جل جائیں گے, ادھر ادھر کوئی اور نقصان ہو جائے گا تو یو ول بی ریسپانسیبل. تو سرکاری ملازم تو ایک چھوٹی سی تھریٹ کی مار ہوتا ہے نا. تو اس لیے یہ ہم نے جب اس پہ ورکنگ سٹارٹ کی تو ہم نے وی ڈبلی انشورڈ کہ ہماری انفارمیشن جو ہے وہ ٹھیک ہو, کیونکہ غلط انفارمیشن پہ اتنا بڑا رسک لینا وہ ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. تو الحمدللہ وہ انفارمیشن اتنی ایکوریٹ تھی کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ فلاں جگہ سے یہ باؤزر چل پڑا ہے, فلاں جگہ سے مراد بلوچستان کا ایریا تھا. تو وہ آل دی وے سارے بلوچستان کو کراس کرتے ہوئے اس نے روٹ لیا M14 جس کو ہم حقلہ ڈی اے خان موٹر وے کہتے ہیں. تو اس موٹر وے سے ہوتا ہوا یہ جیسے اسلام آباد کی حدود میں انٹر ہوا, موٹر وے سے اترا تو ہم نے خفیہ ناکہ بندی کی ہوئی تھی. تو ہماری ٹیم نے انٹرسیپٹ کیا تو ایگزیکٹ وہی ہوا جس کا ہمیں ڈر تھا. انہوں نے کہا جی کہ یہ تو باؤزر ہے, آپ اس کو روڈ سائڈ پہ روکا ہوا ہے, یہ اگر پھٹ گیا, اس میں سے گیس نکل گئی, آگ لگ گئی تو آپ ذمہ دار ہوں گے, ہم نہیں ذمہ دار ہوں گے. تو دیٹ واز اے ڈیفیکلٹ مومنٹ. ڈیسیژن میکنگ جو ہے اس وقت بڑی مشکل ہوتی ہے کہ میری ٹیم مجھے کہہ رہی تھی کہ سر یہ آپ کی انفارمیشن ہے, یہ آگے سے ریسپانس ہے, بتائیں کیا کریں. تو دیٹ واز اے ڈیفیکلٹ مومنٹ. مجھے ڈیسیژن لینا تھا کہ میں ڈر جاؤں یا تھوڑا سا رسک لوں اس ملک کی خاطر.
تو الحمدللہ ہم نے رسک لیا اور جب ہم نے اس کو ایکسپرٹ بلا کے تو چیک کیا تو پتہ چلا کہ اوپر ایک تھوڑی سی لیئر تھی ایل پی جی کے نیچے 75,000 لیٹر ایرانی سمگل ڈیزل تھا. اوکے. اب آپ دیکھیں اتنی بڑی کوانٹٹی 75,000 لیٹر وہ بلوچستان سے چلا اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری تک پہنچ گیا اور اس کو پھر ہم نے الحمدللہ وہ بندے بھی گرفتار کیے اور سامان بھی ضبط کیا. بلکہ ڈیزل چونکہ وہ ایک ایسی کماڈٹی ہے کہ اس کو زیادہ دیر آپ ویئر ہاؤس میں رکھ نہیں سکتے تو اس کو ہم نے آکشن بھی کر دیا. بالکل صحیح. اچھا محمد آصف ارکن صاحب، یہ چونکہ اب 2 لوگوں کا یا 4 لوگوں کا کام تو ہے نہیں جی بوزر ہائر کرنا، پھر اس کو اس طرح سے کیموفلیج کرنا کہ اس میں ایل پی جی ہے، یا پھر آپ تھریٹ بھی کریں اور روٹ بھی طے کریں. پورا نیٹ ورک ہے. یہ 2 لوگ گرفتار ہوئے ہیں، ان سے تفتیش میں کچھ نیٹ ورک بھی انفولڈ ہوا ہے. جی دیکھیں جب ہم کسی بھی کنسائنمنٹ کو انٹرسیپٹ کرتے ہیں تو سب سے پہلے تو ڈرائیور اور اس کے ساتھ کوئی ہیلپر ہوتا ہے وہ موقع پر موجود ہوتے ہیں. ان کا ہم نے ریمانڈ لیا. جب ان سے تفتیش کی تو کسی حد تک ہم اس مافیا تک پہنچ گئے ہیں. اوکے. اور پھر ایک اور ہمارا طریقہ کار ہوتا ہے کہ جو گاڑی کا رجسٹریشن نمبر ہوتا ہے پھر ہم اس سے ٹریک ڈاؤن کرتے ہیں. پھر ان کے موبائل ڈیٹا سے ٹریک ڈاؤن کرتے ہیں کہ انہوں نے کس کس کو کالیں کی. وہ خود ہی بتا دیتے ہیں، ہم ان کو کوئی سرویلنس نہیں کرتے. وہ اگر ڈرائیور کے پاس موبائل فون موجود ہے تو تفتیش کے دوران اس کے موبائل فون سے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس نے کس کس کو کالیں کی ہیں. تو یہ بتا دوں کہ یہ اس طرح کا تیسرا کیس ہے اسلام آباد میں سمگل ڈیزل پکڑے جانے کا. اس سے پہلے ہم نے 56,000 لیٹر انٹرسیپٹ کیا تھا، لیکن وہ اس طرح کی کنسیلمنٹ نہیں تھی کہ ایل پی جی کے نیچے. اس سے پہلے ہم نے 3,000 لیٹر پکڑا تھا. تو یہ جب سمگلرز نے دیکھا کہ ہمارا جو عام روٹین کا کام ہے وہ تو اب ایکسپوز ہو گیا، پکڑے جا رہے ہیں، تو انہوں نے پھر ایک نیا طریقہ یہ اڈاپٹ کیا کہ ایل پی جی بوزر کے آڑ میں وہ ڈیزل سمگل کر رہے تھے. صحیح. آصف صاحب، اگر یہ سمگل ہو جاتا سکسیسفلی تو یہ ملک کی خزانے میں کتنا بڑا جو ہے نقصان دہ ثابت ہو سکتا تھا؟ اب آپ دیکھیں ابھی جو ہم نے یہ آکشن کیا ہے 2 کروڑ کی مالیت رفلی، تو لیکن یہ تو ایک ٹپ آف دی آئس برگ ہے نا کہ بیسیکلی لا انفورسمنٹ میں یا اینٹی سمگلنگ آپریشنز میں ہوتا یہ ہے کہ آپ نے سیزر بھی کرنا ہے اور ڈیٹرنس بھی کریٹ کرنی ہے. ہم نے 3 سیزر کر لیے ہیں تو اب ایک ڈیٹرنس کریٹ ہو گیا کہ بھائی جو کلیکٹر اسلام آباد کی جو ریسٹرکشن ہے اس کے اندر ہم سمگل مال نہیں لا سکتے، لائیں گے تو پکڑا جائے گا. میری جو ریسٹرکشن ہے اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری اور راولپنڈی سول ڈویژن. تو اب ایک ڈیٹرنس کریٹ ہو گیا کہ بھائی اس ایریا میں سمگلنگ برداشت نہیں ہوگی. بالکل صحیح. تو آپ کی ٹیم یقینی طور پر وہ بھی خراج تحسین کی مستحق ہے جس نے آپ کے ساتھ مل کر آپ کی ہدایت کی روشنی میں کیا. کتنی فورس نے اس میں حصہ لیا اور کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں آپ کے؟ اس طرح کی اگلی کوئی کارروائی اگر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو ان کے خلاف سخت سے سخت سزا جو گرفتار ہوئے ہیں اور جو قانون ہے اس کے مطابق ان کے ساتھ پیش آیا جائے. دیکھیں 3 چیزیں بڑی امپارٹنٹ ہوتی ہیں لا انفورسمنٹ میں اور یہ ہمارے اینٹی سمگلنگ آپریشن میں پرٹیکولر. پہلی چیز ہوتی ہے پلیسمنٹ آف رائٹ پرسن ایٹ رائٹ پلیس. تو رائٹ پرسن کون ہے؟ میرے نزدیک رائٹ پرسن صرف وہ ہے جس کی فائنینشیل انٹیگریٹی ابو بورڈ ہے لا انفورسمنٹ میں. کیونکہ سمگلرز بہت امیر لوگ ہیں، ان کے پاس ڈرٹی منی ہے، ان کے پاس انلیگل منی ہے. وہ ہمارا ایک 50,000 روپے تنخواہ لینے والا سپاہی جب روڈ پر ان کو روکتا ہے تو 50 لاکھ اس کو رشوت آفر کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو میں نے انشور کیا ہے کہ میری جو ٹیم ہے، میرے جو آفیسرز ہیں وہ 100% دیانتدار ہیں. اور انٹرسٹنگلی آپ کے انٹرسٹ کے لیے کہ اس سارے آپریشن کو ہیڈ ایک لیڈی آفیسر کر رہی تھی. امیزنگ. ہمارے ناظرین کو بتائیں اس لیڈی آفیسر کا نام اگر صیغہ راز میں نہیں رکھنا تو نہیں وہ تو آبویسلی میرا نام بھی سب کو پتہ ہے، ان کا نام تو مریم خالد نام ہے، ان کا ایڈیشنل کلیکٹر ہیں. اچھا ایک بات یہ ہے کہ انٹیگریٹی مینجمنٹ. دوسری بات یہ ہے کہ انفارمیشن نیٹ ورک آپ کا اچھا ہو. اب انفارمیشن نیٹ ورک میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ بندے کا نام جس طرح آپ نے کہا صیغہ راز میں رکھے جائیں اپنے انفارمر کا. لیکن اس دفعہ آپ حیران ہوں گے کہ جو اس میں انفارمر تھا ہی کیم فارورڈ اور اس نے کہا کہ سر آپ بے شک میرا نام ایکسپوز کریں، میں ڈرتا نہیں ہوں. میں نے اسے کہا کہ میں آئی ول میک شیور کہ جو اس کا ریوارڈ بنتا ہے، ہم انفارمر کو مانیٹری ریوارڈ دیتے ہیں، وہ آپ کو ملے گا. لیکن اس نے کہا جی بے شک آپ میرا نام لیں، میں صرف ریوارڈ کے لیے یا منی کے لیے نہیں، یہ اس ملک کی محبت میں انفارمیشن پاس آن کرتا ہوں. امیزنگ. اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کے اداروں میں کام کرنے والے لوگ تو پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں، ڈیسیجنز لے رہے ہیں، لیکن جو سویلینز ہیں
وہ بھی آگے بڑھے, کیونکہ ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے جب وہ دیکھتے ہیں کہ کسی کو 50,000 روپے کوئی تنخواہ لے رہے اور 50 لاکھ کی بھی رشوت آفر ہو رہی ہے تو وہ ریجیکٹ کر رہا ہے. تو اس سے عوام بہت زیادہ حوصلہ اس کے لیے ہوتا ہے کہ ہم نے پاکستان کے لیے کام کرنا ہے, حلال طریقے سے کمانا ہے جو بھی کمانا ہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی اس کے ساتھ ساتھ, یہ تو ہم نے ایک بہت امپورٹنٹ کیس ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ اپنی نوعیت کا یہ تیسرا کیس ہے اسلام آباد میں, اس کے ساتھ ساتھ کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جس پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے اور آپ کے آنے سے اس کی روک تھام بہت زیادہ ہو گئی ہے, یا وہ بہت ڈفرینٹ کیسز ہیں ایز کمپیئر ٹو دا ادر کیسز, اور آپ اس کو شیئر کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, ہم نے 2-3 چیزوں پر بڑا فوکس کیا ہے. ایک تو یہ ڈیزل اور ایرانی ڈیزل اور پیٹرول کی سمگلنگ, یہ ایک بہت بڑا ایشو تھا اور پچھلے کچھ عرصے سے آرمی چیف نے اس کمپین کو لیڈ کیا, اور ہم نے کوشش کی کہ یہ جو ایران سے سمگلنگ ہوتی ہے اس کو ہم کم از کم ہمارے ایریا آف جورسڈکشن میں یہ کنزیوم نہ ہو سکے, یہاں نہ پہنچ سکے. دوسرا میرا ایریا آف آپریشن جو ہے نا وہ اسلام آباد ڈرائی پورٹ ہے. تو اسلام آباد ڈرائی پورٹ پر امپورٹس ہوتی ہیں تو امپورٹس کو مانیٹر کرتے ہیں ہم. وہ دیٹ سیٹ اپ از اگین ہیڈڈ بائی اے لیڈی آفیسر, ڈپٹی کلیکٹر ہیڈ کرتی ہیں میرین طاہر. تو وہ بھی میں نے بڑی دیانتدار آفیسر وہاں پر پوسٹ کی, کیونکہ انڈر انوائسنگ ایک بہت بڑا ایشو ہے پاکستان میں. تو ہم نے انشور کیا کہ انڈر انوائسنگ نہ ہو. تو جو کنٹینر اگر انڈر انوائسنگ میں 30-40 لاکھ روپے ڈیوٹی ٹیکس پر کلیئر ہو رہا تھا, اب وہ کروڑ روپے سے زیادہ پر ہوتا ہے. زبردست. تو یہ ہم نے انشور کیا ہے کہ سمگلنگ نہ ہو ہمارے ایریا آف جورسڈکشن میں اور انڈر انوائسنگ نہ ہو ہمارے ایریا آف جورسڈکشن میں. یہ 2 بڑے امپورٹنٹ ایشوز ہیں. تو آصف صاحب, یہ تو وہ اقدامات ہے جو آپ نے اسلام آباد اور جو سول ڈویژن ہے راولپنڈی کا وہاں پر لیا ہے. اب کسٹمز کی جورسڈکشن پورے پاکستان میں ہے, پاکستان کے بارڈر سے لے کر پاکستان کے شہروں تک ہے. اب یہ ناسور ایسا ہے اسمگلنگ کا جس سے ہمارے ملک کے خزانے کو نقصان ہوتا ہے, ہمارے نوجوان بے روی کا شکار ہوتے ہیں, پھر اسمگلرز انسانی اسمگلنگ میں بھی ملوث ہو جاتے ہیں. کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں, کیسی کوارڈینیشن ہے آپ کی کسٹمز میں, اور کسٹمز کے پاس تمام تر فورس موجود ہے ان اقدامات کو ان سے ریزلٹس لینے کے لیے؟ دیکھیں, جہاں تک فورس کا تعلق ہے وی آر انڈر مینڈ, مطلب ہمارے پاس اتنی مین پاور نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے, پرٹیکولرلی اس سینیریو میں جب سمگلرز اتنے دلیر اور اتنے ویل ایکوپڈ ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں کہ کچھ عرصہ پہلے ہم نے ہمارے پاس انفارمیشن تھی کہ پشاور سے 2 ٹرک جو ہیں وہ آ رہے ہیں سمگلڈ کپڑے کے اور الیکٹرانکس کے. تو ہم نے ان کو انٹرسیپٹ کیا برہان کے قریب. اب برہان کیپٹل سے زیادہ دور نہیں ہے, تو وہاں پر مائی اسسٹنٹ کلیکٹر واز لیڈنگ دی آپریشن. تو وہ کوئی 150 کے قریب لوگوں نے, وہ سمگلرز اور ان کے جو الائز تھے, انہوں نے ہماری پوری ٹیم کو گھیر لیا. اب ہمارے کیا ہوتا ہے, ایک اسکواڈ وچ از ہیڈڈ بائی انسپیکٹر, اس کے ساتھ 4 یا 5 سپاہی ہوتے ہیں. اب میں نے 3 اسکواڈ لگائے, تو وہ بھی کتنے, 3 میں 12 سپاہی ہو گئے اور 3 انسپیکٹر ہو گئے اور 1 اسسٹنٹ کلیکٹر. تو 150 لوگوں کو کیسے ہینڈل کریں؟ تو پھر جو آپ نے انٹر ایجنسی کوارڈینیشن کی بات کی, تو آئی کالڈ سیکٹر کمانڈر آف پاکستان رینجرز, پنجاب رینجرز. تو ہی واز ویری ہیلپ فل. انہوں نے اپنی ڈپلائمنٹ بھیجی اور دین وی آر ایبل ٹو برنگ دوز اسمگلرز اینڈ وہیکلز انٹو آور اسٹیٹ ویئر ہاؤس. تو یہ انٹر ایجنسی کوارڈینیشن اس میں بڑی امپارٹنٹ ہے اس پورے نیٹ ورک کو توڑنے کے لیے. اور دوسرا جو آپ نے انسانی اسمگلنگ کی بات کی, وہ ایف آئی اے کا ایریا آف جورسڈکشن ہے, لیکن ہم ان کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں. کو ہمارے پاس انفارمیشن ہوتی ہے تو ہم ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. زبردست. صحیح. اچھا, میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی آصف صاحب, جس طرح آپ نے کہا کہ اتنے زیادہ اسمگلرز ہیں اور پھر اوبیسلی یہ تھریٹننگ بھی ہوتا ہے, لائف تھریٹننگ بھی ہوتا ہے, تو اس کو ڈیل کرنے کے لیے جس طرح ایک چیز ہوتی ہے سپورٹ کہ آپ کے پاس دوسری ایجنسیز کی سپورٹ بھی شامل ہوتی ہے, پاکستان کے دیگر اداروں کی سپورٹ بھی شامل ہوتی ہے, کیا چیزیں ہیں جو ود ان دا کسٹمز بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریفارمز آ رہے ہیں, چینجز ہو رہی ہیں؟ کیونکہ یہ ایک ایسا ڈپارٹمنٹ تھا, تھوڑا سا لوگ اس سے ڈرتے تھے, جیسے پولیس سے تھوڑا سا ڈرا جاتا ہے, اسی طرح تھوڑا کسٹمز سے بھی ڈرا جاتا تھا. آفر بھی بہت سی کی جاتی ہیں, اس طرح کی برائب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے, اور اگر نہ مانے تو وہ بھی تھریٹ ہوتی ہے. اس کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں, 2-3 چیزیں امپارٹنٹ ہے. ایک تو یہ جو تھریٹس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اپنے آفیسر اور ٹیم کی موٹیویشن وہ بڑی امپارٹنٹ ہوتی ہے. لیڈرشپ رول یہی ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کی جو ٹیم ہے اس کو موٹیویٹ کریں. تو ان کو بتانا کہ بھائی یہ اگر لائف تھریٹس ہیں تو یہ زندگی اس ملک کی سلامتی کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے, ہم اپنی زندگی قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. دوسری چیز جو ہے, جو انسینٹیو دیے جاتے ہیں, رشوت آفر کی جاتی ہے, اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے, تو اس پر بھی
टू प्रॉन्ग्ड है। एक तो खौफ खुदा लोगों के जहन में इंस्टिल करना कि भाई ये ज़िंदगी जो है ना, अगर आप 2 करोड़ रिश्वत लेके जेब में डालिए तो आपको पता नहीं घर पहुंचना है या दफ्तर भी पहुंचना है या नहीं, अगले लम्हे का नहीं पता। तो मैं कोशिश करता हूं कि खौफ खुदा उनके जहनों में इंस्टिल करूं। उसके साथ मैं मॉनिटरी इंसेंटिव भी दे रहा हूं। मसलन मैंने आते साथ ही ये एक जो सितंबर में लास्ट ईयर मैंने ज्वाइन किया था, तो मैंने ऑफिस आर्डर इशू किया कि आइंदा जो रिवार्ड है, जो हमारे मॉनिटरी रिवार्ड मिलता है, उसमें कलेक्टर का कभी शेयर नहीं होगा। ओके। तो अब वो सारा रिवार्ड जो है वो मुकम्मल मेरे स्टाफ को और मेरी टीम को जाता है। सही। तो मेरे सिपाहियों ने, मेरे इंस्पेक्टरों ने, जिनने कभी ज़िंदगी में रिवार्ड की शक्ल नहीं देखी थी, मॉनिटरी रिवार्ड की, फाइनेंशियल रिवार्ड की, अब जो केस डिटेक्ट करते हैं और उससे रेवेन्यू आ जाता है तो उनको मैं फौरी तौर पर उनको फाइनेंशियल रिवार्ड दे देता हूँ। जिससे उनकी मोटिवेशन लेवल बेहतर और हेड को नहीं मिल रहा जिस चीज़ हेड को को सब नहीं कह मिलता। रहे मैंने खुद उसमें सरेंडर किया है कि मैं नहीं लूँगा। दैट्स रियली अच्छा आसिफ साहब, अक्सर ये होता है कि हम देखते हैं कि हमें रोड साइड पर, मार्केट में, कहीं पर ऐसे लोगों को जो चीज़ फील होती है कि स्मगलिंग हो रही है, कोई भी चीज़ होती है, वो रोज़मर्रा की अशिया हो, कपड़ा हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स हो, उस हवाले से अगर इन्फॉर्म करना हो लोगों ने कस्टम्स को, कौन से चैनल्स हैं जिनके ज़रिए रब्ता कर सकते हैं या फिर इंफॉर्मेशन कैसे शेयर की जा सकती है? देखें, कुछ तो हमारा परमानेंट नेटवर्क है, इन्फार्मर हमारे साथ राब्ते में है। जिस तरह इस केस में मैंने आपको बताया कि इन्फार्मर जो है वो ही केम फॉरवर्ड और बड़ी एक्यूरेट उसकी इन्फॉर्मेशन थी। दूसरा ये है कि मैंने अपना मोबाइल नंबर जो है वो सब के साथ शेयर किया, आप यहाँ भी स्क्रीन पर डिस्प्ले कर सकते हैं। और ये मैं मुख्तलिफ जो मीडिया चैनल्स के साथ इंगेज करने की कोशिश करता हूँ और आप लोगों का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि आप वो टाइम देते हैं। तो ये भी एक सॉर्ट ऑफ इंफॉर्मेशन प्रोलिफरेशन का तरीका है कि लोगों को बताएं, लोगों को अवेयरनेस दें कि भाई आपने कोई इन्फॉर्मेशन देनी हो तो ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर हैं, ये हमारी अवेलेबिलिटी है, ये हमारा ऑफिस है, तो आप शेयर कर सकते हैं। सही सही। आसिफ साहब आखिर में एक शॉर्ट सा पैगाम देना चाहेंगे? जी, मेरा बड़ा शार्ट सा पैगाम ये है कि से नो टू स्मगलिंग। मेरी लोगों से गुजारिश है कि जब भी आप मार्केट में कुछ सामान ख़रीदने जाएं तो काइंडली ये देखें, पूछें कि भाई ये लीगली इम्पोर्टेड सामान है, और अगर नहीं है तो आप उसका बाइकआउट करें। जो सोशल रिस्पांस आएगा इलीगल एक्टिविटी के अगेंस्ट, वो हमारे लिए बड़ा वो हेल्पफुल बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत खास मैसेज। बहुत शुक्रिया मोहम्मद आसिफ साहब, आपके कीमती वक्त है। हमारे साथ मोहम्मद आसिफ साहब मौजूद थे, कलेक्टर कस्टम्स के, और उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प केस भी हमें बताया। और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि हम सेलिब्रेट करते हैं कि किस तरह पाकिस्तान के जो इदारे हैं वो काम करें, पाकिस्तान में चाहे करप्शन हो, चाहे स्मगलिंग हो, उसकी रोकथाम के लिए। जी, और अब कुछ बात करेंगे हम आज के दिन के हवाले से। बहुत ख़ास शख्सियत, बहुत नामवर शख्सियत जिसने इंसानी खिदमत के लिए मिसाल कायम की है। ख़ास तौर पर अगर हम दुनिया भर की बात करें, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में ईदी एम्बुलेंस नेटवर्क के हवाले से जब भी कहीं जिक्र आता है मदद का, तो सबसे पहले ईदी का जिक्र आता है, ईदी का नाम, ईदी का नंबर सबसे पहले आता है। और इसके पीछे जो मेहनत है, जो कोशिश है, वो है अब्दुल सत्तार ईदी मरहूम साहब की, जिनको हमसे बिछड़े 8 बरस हो गए हैं। बिल्कुल जनाब, अब्दुल सत्तार ईदी साहब हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन एक कंसेप्ट ईदीज़म वो अभी भी हमारे दरमियान मौजूद है। हम देख रहे हैं कि ईदी हाउसेज, ईदी सेंटर्स उसी तरह काम तो कर रहे हैं, लेकिन आज भी हम देखते हैं कि लोग जब फिलैंथ्रोपी की तरफ जाते हैं, लोग जब इंसानी खिदमत की तरफ जाते हैं, तो कहते हैं कि हमने ईदीज़म को फॉलो करना है, अब्दुल सत्तार ईदी साहब की जो हमारे लिए लेसन्स हैं उसको फॉलो करना है। इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। मौसम की सख्ती, न भूख प्यास की परवाह, आसाइशों से पाक जिंदगी गुजारने और हमेशा सादा लिबास जेब तन करने वाले अब्दुल सत्तार ईदी 1928 को भारतीय गुजरात में पैदा हुए। उन्होंने इब्तिदा से ही इंसानियत की खिदमत का रास्ता चुना। 1951 में एक डिस्पेंसरी की बुनियाद रखी और फिर दूसरी आलमी जंग में तबाहशुदा एक गाड़ी खरीद कर एम्बुलेंस बना दिया। ईदी सर्विस के जरिए लावारिस लाशों की तदफीन का बेड़ा उठाया, बेसहारा, यतीम और मस्कीनों के लिए साहिबान बने और नौमौलूद के लिए झूला सर्विस शुरू की। नरम गुफ्तार, आइजाना रवैया और मिजाज इतना सादा कि फुटपाथ पर बैठकर भी खाना खा लेते। बतौर एम्बुलेंस ड्राइवर काम करने में भी कभी आर महसूस न करते। हुकूमत से निशाने इम्तियाज पाने वाले अब्दुल सत्तार ईदी को कनाडा,
मुत्तहिदा अरब अमारात, फिलिपाइन के अलावा यूनेस्को समेत कई आलमी और मुल्की तंजीमों ने भी मुख्तलिफ एजाज़ात से नवाजा। ये मसीहा 8 जुलाई 2016 को 88 बरस की उम्र में दुनियाए फानी से कूच कर गए। उनके यौम वफात पर आज दुनिया उन्हें खिराज अकीदत पेश कर रही है। जी जनाब, आप ईदी साहब के हवाले से रिपोर्ट देख रहे थे। अब रुख करते हैं कुछ खेलों के मैदान का, और खेलों के मैदान का रुख करें तो कुछ ऐसे नाम हैं जो कि हमारे माइंड में आ जाते हैं जब हम क्रिकेट और हॉकी के अलावा बात करते हैं। ये जावलिन थ्रो के हवाले से बात करते हैं तो अरशद नदीम ने जो है ना कामयाबी के झंडे गाड़े हुए हैं, और अब हमारी नज़रें उनके हर कॉन्टेस्ट पे होती हैं। और पाकिस्तान के अरशद नदीम ने पेरिस डायमंड लीग के जावलिन थ्रो में चौथी पोजीशन हासिल कर ली। इस जावलिन थ्रो में अरशद नदीम ने जो है वो चौथी पोजीशन है अरशद नदीम की। और अच्छा, अरशद नदीम के हवाले से बता चलें कि अरशद नदीम ने जो ये थ्रो किया है ये पेरिस डायमंड लीग में, और हमने देखा कि वो पूरी फोर्स के साथ था, और जो कल इवेंट हुआ है उसमें अरशद नदीम अपने रिदम में वापस आ रहे हैं, क्योंकि वो कोशिश कर रहे हैं, इंजरी के बाद वापस आए हैं, पेरिस ओलंपिक्स की तैयारी कर रहे हैं, और उन्होंने इस अज़्म का इजहार किया है कि यहाँ तो उनकी चौथी पोजीशन है लेकिन वो पेरिस ओलंपिक्स में गोल्ड हासिल करेंगे पाकिस्तान के लिए, और इसके लिए उन्होंने भरपूर मेहनत भी की है, तैयारी भी की है। और चूँकि पाकिस्तान का जब जिक्र आता है, पाकिस्तान का नाम आता है, तो ना सिर्फ वो जेवलिन थ्रो हो बल्कि बॉक्सिंग में भी पाकिस्तानी बॉक्सर्स किसी से पीछे नहीं है। रिंग में पाकिस्तानी बॉक्सर शहीर आफरीदी ने भारतीय बॉक्सर को तीसरे ही राउंड में नॉकआउट कर दिया है, और मिडल वेट कैटेगरी में उन्होंने कामयाबी हासिल की है पाकिस्तान के लिए। बिल्कुल जनाब, और शाहिर ने अभी हमें ज्वाइन किया। शाहिर अफरीदी हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। सुबह पाकिस्तान में ज्वाइन करने के लिए हमें बहुत शुक्रिया शाहिर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आपसे ये जानना चाहूँगी सबसे पहले, क्योंकि आपने भारतीय खिलाड़ी को नॉकआउट किया है, कैसे जज्बात है आपके, क्या फील कर रहे हैं आप? जी, सबसे पहले तो मैं आपको थैंक यू कहूँगा कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। इट्स ऑनर फॉर मी। और सबसे बड़ी बात देखें, इंडियन फाइटर से मेरी फाइट थी, और मैंने इस फाइट के लिए, ये फाइट हमारी 3 महीने पहले अनाउंस हुई थी, और इस फाइट के लिए मैंने भरपूर तैयारी की थी, और मैं बड़ी तैयारी के साथ गया था, और मुझे नहीं पता था मैं इतना जल्दी नॉकआउट कर दूंगा 3rd राउंड में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो मेहनत की थी वो उसका मुझे सिला मिला, और मैंने 3rd राउंड में नॉकआउट किया। और अभी जिस तरीके से मुझे आप सबका, मेरी कौम का प्यार मिल रहा है, तो इंशाल्लाह मैं ऐसे ही पूरे दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करूंगा। शहीर बताइएगा, ये आपकी कैटेगरी कौन सी थी? 3 महीने पहले फाइट अनाउंस हुई थी, और क्या तैयारी करते रहे आप इसके लिए? कुछ खास खुराक थी, पंचेस तैयार किए आपने, डिफेंस तैयार किया, या फिर थका के भारतीय हरीफ को शिकस्त देना थी? तो क्या मराहिल तैयारी की आपके? जी देखें, 3 महीने पहले फाइट का ऐलान हुआ था, और मेरी अपनी जो एक गेम का एक प्लान होता है वो ये होता है कि हिट एंड डोंट गेट हिट। तो मैं खेलता इसी तरीके से हूँ, और बचपन से ही मेरे वालिद साहब जो इंटरनेशनल बॉक्सर रह चुके हैं, पाकिस्तान को उन्होंने रिप्रेजेंट किया, वो मेरे कोच भी हैं, तो उसी तरीके से वो मुझे लेकर चले, और सुबह भी ट्रेनिंग, शाम भी ट्रेनिंग। उसके अलावा प्रॉपर एक डाइट थी मेरी, जितने भी जंक फूड्स हैं उन सबसे दूर रहना, और ये वो तो एक रिंग के बाहर भी हमारी जंग चल रही होती है। आप सबने ईद ईद उल अज़हा पे कढ़ाइयाँ खाई होंगी, हम लोग बस ऐसी गोश्त उबाल उबाल के खाते रहे। बस ये सब था, और अल्हम्दुलिल्लाह उसका रिजल्ट मिला, और आज मैं पाकिस्तान के लिए टाइटल अपने नाम की एशियन। ट्रेनिंग है कि बाकी जो खाते हैं वो नहीं खा सकते शहीर। और ना बारबेक्यू कर रहे हैं और गोश्त उबाल उबाल के खा रहे हैं। शहीर, आपने कहा कि वालिद साहब ने आपको ट्रेन किया, कितने बचपन से स्टार्ट किया? वालिद साहब आपकी इंस्पिरेशन थे या फैमिली में और कोई भी था? और किस एज में आपने प्रोफेशनली फर्स्ट टाइम जो है वो बॉक्सिंग खेली? जी देखें, बॉक्सिंग तो हमें बचपन में ही विरासत से मिली है। जब हम, मेरे ख्याल में कोई 4-5 साल के थे, तब से ही वाले साहब ने बॉक्सिंग स्टार्ट करवा दी थी। उस वक्त तो बहुत बुरा लगता था, क्योंकि हर बच्चा हमें कहता था कि यार तुम लोग हर वक्त बस सुबह बॉक्सिंग, शाम बॉक्सिंग, हम लोग तो क्रिकेट खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, तुम लोग बस बॉक्सिंग करते रहते हो। तो ऑब्वियसली बचपना था, ये चीज़ें बुरी लगती थी, लेकिन जब लोगों का प्यार और ये सब मिलता है, आप पाकिस्तान के लिए आप जीतते हो, तो ऑब्वियसली फिर वो एक चीज़ पैशन में बदल जाती है। उसके अलावा सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो प्रोफेशनल बॉक्सिंग का, मैं कहूँगा कि प्रोफेशनल बॉक्सिंग के लिए मैं सर रशीद बलोच का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने
लाइसेंस जो होता है वो वर्ल्ड लेवल पे खेलने के लिए आपको लाइसेंस चाहिए होता है प्रोफेशनल बॉक्सिंग का। वो पाकिस्तान में एक आसान रास्ता बनाया। पाकिस्तान में कोई प्रमोटर नहीं थे बॉक्सिंग के प्रोफेशनल के, तो उसमें हमारे जो सर हैं आबिद बलूच सर, उन्होंने अपने आप को वर्ल्ड लेवल पे रिकग्नाइज करवाया। उसके थ्रू हम यहाँ पे अब फाइट्स खेलते हैं। तो ये एक चीज है पाकिस्तान में। मैंने 2020 में फर्स्ट डेब्यू किया था और आज मेरी 13 फाइट्स हो चुकी हैं, जिसमें एक ड्रॉ है और बाकी विन्स है अल्हम्दुलिल्लाह। 12 जो है वो आपकी विन्स हैं। शहीर, वैसे लड़कों के बारे में कहा जाता है कि आम तौर पर ये कहा जाता है कि हर कामयाब शख्स के पीछे किसी खातून का हाथ होता है। आपने अपने वालिद साहब का जिक्र किया और लड़कों के बारे में कहा जाता है कि उनके करियर में या उनकी कामयाबी में उनके वालिद का हाथ भी हो, तो वो सिर्फ ये कह देते हैं कि हमारे वालिद का हाथ है, लेकिन नाम नहीं लेते। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने वालिद साहब का नाम लेकर उन्हें ट्रिब्यूट भी पेश करें और साथ साथ खराज तहसीन भी पेश करें हमारी तरफ से कि वो आपकी कामयाबी के पीछे हैं। जी बिल्कुल, मैं अपनी पूरी कौम की तरफ से अपने वालिद साहब ख़ावरदीन अफरीदी, जो इंटरनेशनल एमेच्योर बॉक्सिंग के एशियन सिल्वर मेडलिस्ट भी रह चुके हैं, उनको मैं ख़राज तहसीन पेश करता हूँ। और अ, वो इसके मेरे अलावा और भी काफ़ी लड़के तैयार कर चुके हैं और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वो बॉक्सिंग कराते हैं। जिसमें उनका एक ही मिशन है कि मेरी आने वाली जो नस्ल है वो सारी जो जितनी भी नस्ल है वो एक कौम के लिए, हमारे पाकिस्तान के लिए वो लड़े। और फ्री ड्रग्स उनका एक वो है। उन्होंने क्लब में भी लिखवाया कि जितने भी बच्चे हैं आजकल हमने देखा है कॉलेजेस में नशे करने लग जाते हैं, और ये सब तो स्पोर्ट्स एक वाइड चीज़ है जिसमें हम बच्चों को नशे से और इन सब चीज़ों से दूर रख सकते हैं, गलत एक्टिविटीज से, और ये बेजा एक्स्ट्रा यूज ऑफ मोबाइल्स एंड ऑल दीज थिंग्स। तो ये हमारा एक मिशन है और मेरे वाले साहब उस पर कंप्लीट उतर है अल्हम्दुलिल्लाह। सही शहीर, तो अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आप किस चीज़ के लिए तैयारी कर रहे हैं, कहाँ जाके पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेंगे? जी देखें, मुझे अभी रिसेंटली रात को ही मुझे मैसेज आया है प्रोमोटर फ्रॉम अमेरिका। उन्होंने मुझे फाइट ऑफर की है अमेरिका में, लेकिन बहुत जल्दी है, वो अगस्त के अंदर ही फाइट कराना चाह रहे हैं, लेकिन मैंने फिलहाल कोई जवाब नहीं दिया है। ऑब्वियसली इसके लिए आपको एक्सपेंसेस भी पूरे करने होते हैं और वो सारी चीज़ें भी देखनी होती हैं। तो मैं पाकिस्तान वापस जाऊंगा। मैं पुलिस से भी मेरा ताल्लुक है, मैं आईजी साहब से भी डिस्कस करूंगा। इंशाल्लाह हम स्पॉन्सर्स की भी तलाश करेंगे। अगर कुछ अच्छा स्पॉन्सर लगता है हाथ तो फिर इंशाल्लाह हम जाएंगे फाइट खेलने। और इस जो मैं टाइटल जीता हूँ इस टाइटल को मैं डिफेंड भी करूंगा और इंशाल्लाह इसके बाद मैं वर्ल्ड टाइटल के लिए जाऊंगा इंशाल्लाह। बिल्कुल सही। तो शहीर, आपने कहा कि ऑफ़र आ गई है फ़ाइट की, थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि बॉक्सिंग फ़ाइट होती कैसे है। इसमें सेम वेट की कैटेगरी के जो बॉक्सर्स हैं वो एक दूसरे को चैलेंज करते हैं, फिर उसके बाद वेट आता है दोनों का, और जो ड्यूरेशन है, तैयारी है, कैसे होती है, और उसमें जो टाइटल है वो किसके पास जाता है, जो जीतता है या जो टाइटल होल्डर होता है वो ऑफ़र कर सकता है? जी देखें, प्रोफेशनल बॉक्सिंग जो है वो थोड़ी सी अलग है। उसमें प्रोफेशनल बॉक्सिंग में हमारे जो प्रोमोटर्स होते हैं वो आपस में कांटेक्ट करते हैं और वो फिर एक दूसरे के जो कमीशन होती हैं, जैसे हमारी पाकिस्तान बॉक्सिंग कमीशन है, यहाँ पे कांटेक्ट होता है। यहाँ से फिर वो लड़का चूज करते हैं, फिर यहाँ से पाकिस्तान को या किसी भी मुल्क का है वो अपने मुल्क को, कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। उसके अलावा प्रोफेशनल बॉक्सिंग की सबसे जो टफेस्ट और मुश्किल बात है वो ये है कि आपको 24/7 इन द ट्रेनिंग रहना पड़ता है। देखें, अभी मैं ट्रेनिंग में हूँ, मेरी फाइट आ गई है, लेकिन एक सबसे बड़ा इशू अनफॉर्चुनेटली इन आवर कंट्री इज दिस दैट वी आर लाइक ऑलवेज लुकिंग फॉर फाइनेंशियल सपोर्ट। तो इस वजह से हम थोड़ा सा पीछे रह जाते हैं। बाकी मुझे फाइट मिल गई है, मैं बिल्कुल रेडी हूँ अमेरिका में फाइट खेलने के लिए। बट मैं हमेशा से यही कहूंगा कि हमें 24/7 रेडी रहना पड़ता है प्रोफेशनल बॉक्सिंग में। लेकिन अगर फाइनेंशियल सपोर्ट होगी, स्पॉन्सर होंगे, एक पक्का किसी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो हम जरूर इंशाल्लाह इस फाइट को लेंगे जो भी हमारे सामने आएगी। बिल्कुल सही। बिल्कुल शहीर, और हम देखते हैं किसी तरह के प्लेटफॉर्म से फिर स्पॉन्सर्स आपको रीच आउट करते हैं। आप जितना अपनी गेम को, अपने आप को ग्लोरीफाई कर रहे होते हैं, इसी तरह स्पॉन्सर्स आपके पास आते हैं। और हमने देखा है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम स्पॉन्सर्स क्रिकेट के साथ साथ हॉकी, स्क्वॉश, वॉलीबॉल और दीगर गेम्स की तरफ आ रहे हैं। तो ये जो है स्टेप बाय स्टेप हो रहा है और बेहतरी होगी, क्योंकि हमारी विल है, हमारी प्रैक्टिस है, और स्पॉन्सर्स भी इंशाल्लाह हमें मिलते रहेंगे। जी, तो शहीर आफरीदी, जी जी आप कोई बिल्कुल। पैगाम देना चाहें? जी।
जी बिल्कुल, मैं मेरे जो आने वाले बॉक्सर्स हैं, यंग बॉक्सर्स हैं, उनको मेरा यही पैगाम है कि वर्क हार्ड के साथ-साथ अगर वर्क स्मार्ट भी करें तो वो ज़्यादा बेहतर है। देखें, असल में आजकल सोशल मीडिया का दौर है, अपने सोशल मीडिया को एक्टिव रखें। मेरा सोशल मीडिया एक्टिव है, इसीलिए मेरी फ़ाइट अमेरिका तक गई, वहाँ के लोगों को पता चला। तो आजकल का सोशल मीडिया के दौर में यू शुड हैव योर मैनेजर, और उसके अलावा सोशल मीडिया को भी एक्टिव रखें, ताकि किसी तरीके से भी आप कहीं भी जाएँ, ताकि आपकी आने वाली फाइट के लिए आपका माइंड फ्रेश रहे, आपके पास स्पॉन्सर रेडी रहे, ताकि आप स्ट्रेस ना हो ट्रेनिंग के दौरान और अपनी फाइट के लिए भरपूर तैयारी करें। ये एक मेरा पैगाम है आजकल के दौर के हिसाब से। लेकिन शहीर इशू ये भी तो है ना कि हम मैनेजर्स अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। सिर्फ मैं बॉक्सिंग के हवाले से बात नहीं करी, बहुत से खिलाड़ी, बहुत से एथलीट्स, बहुत से गेम्स खेलने वाले एथलीट्स मैनेजर्स अफोर्ड नहीं कर सकते, वो सोशल मीडिया पे एक्टिव नहीं रह सकते, क्योंकि इतनी एग्जर्शन, इतनी टफ रूटीन, आपने एक्सरसाइज करनी है, आपने जिम जाना है, आपने प्रैक्टिस करनी है, आपके मैचेस हो रहे हैं, तो वो हर चीज़ टाइमली अपडेट करना मुश्किल होता है। तो अब ये ज़रूरी बहुत है, जिस तरह आपने कहा कि आपके सोशल मीडिया की वजह से आपकी गेम अमेरिका तक गई है, तो इसमें क्या टिप देना चाहेंगे? जिस तरह आपकी एक बात मुझे बड़ी अच्छी लगी, आपने कहा वर्क स्मार्ट, कैसे स्मार्ट वर्क कर रहे हैं कि अपनी प्रमोशन भी होती रहे? जी देखिए, मैं पर्सनली खुद भी सिंध पुलिस का एक कांस्टेबल ही हूँ, और मेरी कोई इतनी सैलरी नहीं है कि मैं मैनेजर अफोर्ड करूँ। हाँ, मैं ऐसे करता हूँ कि इफ़ दे गेट सम बिग स्पॉन्सर्स तो मैं उनमें से उनको कट ऑफ दे देता हूँ, तो वो उसमें से अपना रखते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया एक बहुत आसान तरीका है। आप एक अपने साथ स्टैंड लें, आप जब ट्रेनिंग कर रहे हो अपनी ट्रेनिंग की वीडियोस उसमें शो करते रहें। आपको फ्री टाइम वैसे ही मिल जाता है इंसान को 1 डेढ़ घंटा, तो उसमें से वो कट करके वीडियोस बना सकते हैं। टिकटॉक है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, हर जगह पे सब जाता है। तो ये एक सोशल मीडिया की एक्टिविटी है। बाकी तो मेरे ख्याल में एक्स्ट्रा यूज़ ऑफ मोबाइल से बेहतर है कि आप अपने लिए मतलब वर्क स्मार्ट करें, और ये भी एक काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट है, टाइम की है, और ये आपके लिए बहुत फ़ायदा देती है। बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया शहीर आफरीदी, विश यू गुड लक आपके आने वाले मुकाबलों के लिए भी और आनों के लिए, कि आप इसी तरह से कामयाबी समेटते रहें बॉक्सिंग में। और बॉक्सिंग इतनी आसान फाइट नहीं, इसमें बहुत सारे रिस्क इन्वॉल्व होते हैं, इसके लिए आपको हर दम तैयार रहना होता है। बहरहाल जी, अब कुछ बात करेंगे हम आज के दिन के हवाले से। बिल्कुल आज जना। एक और अहम दिन है, और ये वो दिन है जब 2 लाख से ज़्यादा कश्मीरियों ने उस नौजवान का नमाज जनाजा अदा किया जिसका नाम बुरहान मुजफ्फर वानी शहीद है। और हम देखते हैं कि कश्मीरियों की जदोजहद, कश्मीरियों का हौसला, कश्मीरियों की लगन और कश्मीरियों का अपने वतन से प्यार ख़त्म नहीं हो रहा। जितना भी जुल्म सितम उन पर किया जाए, जितनी भी ज़्यादती की जाए, वो कश्मीर के साथ पाकिस्तान को इल्हाक करवाना चाहते हैं। वो कश्मीर की आज़ादी के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। और हम देख रहे हैं कि रिजवान, ये अब कितने डेकेड्स गुजर गए, कश्मीरियों पर जुल्म सितम जारी है भारत की जानिब से, लेकिन कश्मीरियों के हौसले में ज़रा भी कमी वाक़ई नहीं हुई। एक ऐसी जगह, एक ऐसी एरिया, एक ऐसा, और ख़ास तौर पे एक ऐसी शख्सियत का जनाजा जिसको जुल्म सितम के बायस शहीद कर दिया, जिसकी वजह से इतने ज़्यादा लोगों को भी थ्रेट था कि हमारे साथ भी हो सकता है। लेकिन फिर जिस तरह आपने कहा कि 2 लाख से ज़ायद कश्मीरी फिर भी बाहर निकले, ये उनका हौसला है, ये उनकी हिम्मत है। हम बात कर रहे हैं जी बुरहान वानी शहीद की, और आज बुरहान वानी शहीद की 8वीं बरसी है, और इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। जम्मू कश्मीर पर काबिज भारतीय फौज के लिए खौफ की अलामत बनने वाले कश्मीर का मायाना सबूत बुरहान मुजफ्फर वानी का आज 8वां यौम शहादत मनाया जा रहा है। आज ही के दिन 2016 में भारतीय काबिज फौज ने मकबूजा कश्मीर में 22 साला बुरहान वानी को एक जाली मुकाबले में गोली मारकर शहीद कर दिया था। बुरहान वानी आजादी का मतवाला था। उसने अपनी पुरजोश तकरीरों के जरिए नौजवानों में आजादी की तड़प पैदा की और जदोजहदे आजादी कश्मीर की तवाना आवाज बने। शहीद ने मकबूजा कश्मीर पर भारतीय फौज के गासबाना कब्जे पर आलमी बिरादरी के ज़मीर को जगाने की कोशिश की। शहीद बुरहान वानी ने नौजवानों में जोश और वलवला पैदा करके तहरीके आजादी कश्मीर में नई रूह फूंकी। काबिज भारतीय फौज ने 2015 में बुरहान से मिलने की कोशिश में उसके भाई को भी शहीद कर दिया था। हम सलाम पेश करते हैं इस शहीद को जिसने आजादी की जदोजहद के चिराग
अपने लहू से रोशन रखे। बुरहान वानी की जिंदगी, जद्दोजहद, हिम्मत और इस्तिकामत उन कश्मीरी नौजवानों के लिए रोल मॉडल है जो अपनी सरजमीन को भारत के गासबाना कब्जे से छुड़ाने के लिए अपने तन मन धन की बाजी लगाए हुए हैं। बुरहान वानी शहीद के हवाले से आप रिपोर्ट्स देख रहे थे। हम प्रोग्राम का सिलसिला आगे भी बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त हुआ है अब न्यूज़ ब्रेक के बाद वापस आएंगे। जी जनाब, वेलकम बैक। सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुश आमदीद। और सुबह पाकिस्तान है, वीक का पहला दिन है, मंडे है, और मंडे को हमारे को टीम मेंबर भी हमारे साथ होते हैं, है ना रिजवान? जी, मजहर भाई ने हमें ज्वाइन किया। मजहर शहजाद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रिजवान कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। तो मजहर भाई, आज क्या तैयारी है आपकी? और बस ये मौसमियाती तब्दीलियाँ और इसी हवाले से आजकल चल रहा है निज़ाम सारा। प्लीज़ आज देखते हैं मौसमी तब्दीलियों के हवाले से क्या पैगाम हमारे नाज़रीन को मिलता है, हमें क्या पैगाम मिलता है। एक सोचने के लिए कहते हैं ना कि जहन को भी खुराक चाहिए, और खुराक का जिक्र है तो मानूर मुझे भूख लगी, यही कहेंगे नहीं, रिजवान, नहीं, है ना? नहीं, मानूर ने भी बताया कि कुछ दिन पहले मानूर ने बहुत सारे मेहमानों की मेहमानदारी की है और बहुत सारा जो खाना है वो तैयार किया, जिसकी वजह से मानूर को ये था कि इतने लोगों का खाना एक वक्त में बनाना। तो मंडे में वो एनर्जी नहीं है, इसी हम बात वजह करते से। हैं कि रोबोट्स होने चाहिए, किचन में भी रोबोट्स होने चाहिए। कुछ ऐसे काम हैं जो डेली बेसिस पे होते हैं, जो करने ही कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल बर्तन धोने हैं, या फिर उसी मकदार में आपने प्याज काटने हैं, सब्जी काटनी है, और अगर गोश्त बनाना है तो वो भी काटना है, तो उसकी तैयारी करनी है, तो उसके लिए भी रोबोट्स होने चाहिए। इंसान थक जाता है काम अच्छा रिजवान, जितना हमारे प्रोग्राम में ऐसे रोबोटिक्स और उससे रिलेटेड गेस्ट आ रहे हैं, तो मुझे लगता है कि शायद वो कुछ ऐसी चीज़ बनाएंगे, क्योंकि बड़ी खुशी होती है जब हम इस तरह की चीज़ें अपने प्रोग्राम में फीचर कर रहे होते हैं। अभी हम बात करेंगे पाकिस्तान नेवल इंजीनियरिंग कॉलेज के स्टूडेंट्स की, जिन्होंने इलेक्ट्रिक कार बनाई है, और ये शहरी सहूलियात के लिए रोड्स पर चलने वाली जो है इलेक्ट्रिक कार है। और ये उन्होंने सिलसिला कब शुरू किया, कब बनी, ऑब्वियसली इसकी इनॉग्रेशन तो हुई, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो है इसकी निटी ग्रिटीज डिटेल्स जो है ना, वो हम जानेंगे इन्हीं से। हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद हारिस और ज़ैनब जिब्रान ने, जिन्होंने कि ये कार तैयार की है। असर हाज़र के तकाज़े हैं, पाकिस्तान का एनवायरनमेंट है, पाकिस्तान की ज़रूरियात है, यहाँ पर ये गाड़ी चलेगी। इलेक्ट्रिकल कार पाकिस्तान में तैयार की गई है। इसका स्ट्रक्चर कैसे बनाया गया, तो हम जानेंगे मोहम्मद हारिस और ज़ैनब जिब्रान से ही। बिल्कुल जनाब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं, मुबारकबाद पेश करते हैं। हमें इस गाड़ी के बारे में प्लीज़ बताइएगा। जी, थैंक यू सो मच फॉर द वेलकम। अच्छा, जो हमने अभी अपना लेटेस्ट व्हीकल डेवलप किया है, दिस इज़ आज़ादी, और इट्स एन इलेक्ट्रिक व्हीकल दैट इज़ पाकिस्तान फर्स्ट अर्बन इलेक्ट्रिक व्हीकल। तो इसकी काफ़ी कमर्शियल एप्लीकेशंस हैं, और वी होप के वी कैन मूव टुवर्ड्स प्रोडक्शन आल्सो विद बाय पार्टनरिंग विद स्टील पार्टनर्स। इसकी जो बॉडी है दैट्स डेवलप्ड विद फाइबर ग्लास कॉम्पोजिट, जो कि इसको बहुत लाइट वेट बनाती है, उससे इसकी फ्यूल एफिशिएंसी बहुत इंक्रीज़ होती है। तो इसकी फ्यूल एफिशिएंसी है अभी 105 किलोमीटर्स पर यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो आप एक यूनिट पे तकरीबन 105 किलोमीटर्स ट्रैवल कर सकते हैं। और अगर मैं इसकी एक रियल लाइफ एग्जांपल से रिलेट करूं, तो इफ़ आई हैड टू गो टू हैदराबाद, तो ये गाड़ी अराउंड 1.6 इलेक्ट्रिसिटी की यूनिट्स में हैदराबाद तक ट्रैवल कर सकती है, जो कि ट्रैवल कॉस्ट आपकी आएगी तकरीबन 70 रुपीज़। तो ये पोटेंशियल है हमारे कंट्री में ऑफ इंट्रोड्यूसिंग इलेक्ट्रिक कार्स ऑन आवर रोड्स, और होपफुली एड्रेसिंग द प्रॉब्लम्स ऑफ द कॉमन मैन, जिसमें सबसे बड़ी आजकल प्रॉब्लम है फ्यूल क्राइसिस। तो वी आर वर्किंग टुवर्ड्स एड्रेसिंग दोज प्रॉब्लम्स। आपने कहा कि 1.6 यूनिट में ये कराची से हैदराबाद पहुंच जाएगी। कौन सी बैटरीज इस्तेमाल की गई हैं इसमें, क्योंकि हम देखते हैं कि सबसे बड़ा जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स है उनमें जो बैरियर आता है एक, वो सबसे बड़ी रुकावट यही आती है कि उनकी माइलेज 350-400 किलोमीटर फुल बैटरी के साथ होती है, उसके बाद उसको दोबारा चेंज करना होता है। और अभी इसको एक्सटेंड करने के लिए पूरी दुनिया रिसर्च करी है कि एक 1000 किलोमीटर तक लेके जाया जा सके। राइट। जो इसकी बैटरी है वो लिथियम आयन सेल्स पे बेस्ड है, और लिथियम आयन का इट्स द मोस्ट एडवांस बैटरी टेक्नोलॉजी दैट वी हैव करंटली। तो इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये होता है कि इसकी एनर्जी डेंसिटी बहुत हाई होती है।
تو اگر میں اس کو ایکسپلین کروں کہ کم سے کم والیوم اور کم سے کم ماس میں سب سے زیادہ انرجی اسٹور کر سکتی ہے. اور اس کا ایک یہ بھی فائدہ ہے کہ اس کا چارجنگ ٹائم کافی کوئک ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو جو آپ کی نارمل بیٹری ٹیکنالوجیز ہیں, جیسے لیڈ ایسڈ بیٹری ہے. تو اس کے مقابلے میں یہ ان ہاف دا ٹائم چارج ہو جاتی ہے. اور اس کی چارجنگ یہ ہے کہ وی آر ہوپنگ ٹو پٹ ان پلیس این انفراسٹرکچر جس میں یہ بیٹریز ایکچولی ریپلیسیبل ہوں, کہ لیٹ سے آپ کو کراچی سے کہیں بھی ٹریول کرنا ہے تو بیچ میں آپ ایک اسٹاپ پہ رکیں جہاں پہ یو کین ایکچولی ایکسچینج دا بیٹریز. وہاں پہ آپ کو فلی ریچارج بیٹری اویلیبل ہوگی, یو جسٹ پلگ اٹ ان اور پھر آپ دوبارہ اپنا سفر کنٹینیو کر لیں. تو یہ اس کی کنونشنل بیٹریز کے اوپر تھوڑی سی ایڈوانٹیج ہے لیتھیم آئن کی. اینڈ ویئر کرنٹلی ورکنگ کہ ہم نیو ٹیکنالوجیز پہ فوکس کریں جو کہ ہمیں زیادہ ہائر انرجی ڈینسٹی پرووائڈ کر سکیں. صحیح صحیح. زینب اب آپ کی طرف بڑھیں گے اور زینب آپ سے جاننا چاہوں گی آپ کا کیا رول ہے اس میں اور باقی کتنے ٹیم ممبرس ہیں, اور خاص طور پہ ایک دفعہ اگر اس کو چارج کریں تو کتنے کلومیٹر یہ گاڑی چلے گی؟ مائی نیم از زینب جبران اور میں ٹیم انویژن کی مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ میں ہوتی ہوں. تو ہی از دا سینئر ممبر آف آر مارکیٹنگ ٹیم اور میں جو ہوں دا سینئر ایڈوائزر. تو ہماری ٹیم میں آلموسٹ 40 اسٹوڈنٹس ہیں. دے آر کرنٹلی ورکنگ ان آر ٹیم اور دے آر ہائیلی ٹیلنٹڈ ماشاء اللہ. دوسرا یہ کہ جو آپ بات کر رہی ہیں جو کتنے ایک یونٹ آف الیکٹریسٹی میں کتنی کلومیٹر کور کر سکتا ہے, سو اٹس موسٹلی 200. اگر اپروکس لگائیں تو اٹس موسٹلی 200. اگر میں آپ کو کہوں کہ حیدرآباد کا اٹس آلموسٹ 165 کلومیٹر جو ڈسٹینس ہوتا ہے, تو ہم ایک یونٹ آف الیکٹریسٹی میں آلموسٹ 1.6 جو ہے 1.6 اس میں ہم لوگ حیدرآباد آرام سے جا سکتے ہیں ود ان 70 روپیز ایز مینشنڈ بائی حارث. تو یہ والی چیز ہوتی ہے, بہت زیادہ ہمیں ایڈوانٹیج ہے ان اے سینس کہ ہمارا ایک تو فیول, سب سے پہلے تو فیول بچ رہا ہے, اور دوسرا یہ کہ وہ اتنا ایفیشینٹ ہو جاتا ہے کہ آپ کم سے کم پیسوں میں ٹریول کر سکتے ہیں. So this is the advantage over all the other vehicles that we have produced so far. اس کی زینب کیپیسٹی کیا ہے, کتنے پیسنجر اس میں بیٹھ سکتے ہیں, پھر اس کا ویٹ اوور آل کیا ہوگا, سسپینشن ماڈیولز کیا رکھے گئے ہیں, تھوڑی سی ٹیکنیکل چیزیں ہیں. نارملی اگر ہم خواتین سے بات کریں, چونکہ آپ اس کار کی تیاری میں خود شامل رہی ہیں, ایڈوائزر بھی ہیں, تو آپ کو یہ ڈیٹیلز معلوم ہوں گی. جی بالکل معلوم ہے. اصل میں اس کی آلموسٹ جو ویٹ ہے کار کا اٹس آلموسٹ 350 کلو گرامز اور 2 سیٹر ہے ہمارا. اور یہ آپ کی جیسے نارمل فیملی کارز ہوتی ہیں اربن جیسے ہم کہہ رہے ہیں, تو وہ والی کار ہے, الیکٹرک کار. اور ود جو مٹیریل ہم نے یوز کیا ہے اٹس گلاس فائبر جو کہ ری انفورسڈ ہوتا ہے کمپوزٹ مٹیریل کا. تو اٹس ریئلی ویری ویری کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ لائٹ ویٹ ہوتا ہے, تو اس سے آپ کی اوور آل جو کار ہے اس کا بھی ویٹ کم ہو جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے آپ کا جو ڈریگ ہے, مطلب جو ہوا کا دباؤ ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے. تو وہ ہم نے ریڈیوس کیا, اس سے کار آپ کی کیونکہ ہماری لائٹ ویٹ ہے تو اٹس ویری ایزیئر فار دا کار ٹو ریڈیوس دا ڈریگ. تو یہ والی ٹیکنیکلٹیز ہیں, اور باقی اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ اگر بالکل وی آر اوپن ٹو ٹیل یو. صحیح صحیح. حارث اب میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اب خاص طور پہ جس طرح آپ نے اربن الیکٹرک وہیکل بنا لی ہے, تو اس کے بعد وٹ از یور نیکسٹ ٹارگیٹ؟ اسی کی اپلیکیشنز بہت سی کرنی ہے, کمرشل وے میں اس کو جو ہے مارکیٹ میں لے کے آنے کا پلان ہے آپ کا, یا اس پر کوئی کام کر رہے ہیں, کسی کمپنی کے ساتھ ان کلیبریشن ہیں آپ لوگ؟ رائٹ, ویل ہمارے کچھ شارٹ ٹرم گولز ہیں اور لانگ ٹرم گولز ہیں. تو ہمارا ایک شارٹ ٹرم گول ہے کہ ہم اس وہیکل کے ساتھ ایک انٹرنیشنل کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کریں وچ از ٹیکنو فیسٹ ایفیشنسی چیلنج, اور وہ ہوتا ہے ٹرکی میں ہر سال. تو اٹس اے ہیوج اسٹیج فار اس ٹو شو کیس دس وہیکل اینڈ ٹو پٹ اٹ ٹو اے ٹیسٹ اگینسٹ جو ادر فیول ایفیشینٹ وہیکلز ہیں دنیا میں. تو ہم کمپیٹ کر رہے ہوں گے اگینسٹ ٹیمس فرام یورپ, ٹیمس فرام امریکہ, ٹیمس فرام ساؤتھ ایشیا. تو دیٹس اے ہیوج پلیٹ فارم فار اس ٹو ریپرزینٹ پاکستان انٹرنیشنلی. اور ہمارا ایک بہت بڑا گول ہے کہ ہم پاکستان کی ایک سافٹ امیج پورٹری کریں آن دا انٹرنیشنل اسٹیج اینڈ ٹو ریئلی شو دا ورلڈ کہ پاکستان میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے آن سچ انوویٹیو ٹیکنالوجیز. باقی ایز یو مینشن کہ ہمارا لانگ ٹرم گول میں یہ بھی ہے کہ وی کولیبریٹ ود ڈفرنٹ انڈسٹریل پارٹنرز ود دا آٹوموٹیو انڈسٹری. اور ہم جو بھی ہم نے اس میں کی انوویشنس کی ہیں, جیسے ہماری جو باڈی ہے وہ بہت لائٹ ویٹ ہے, دیٹس اے کی انوویشن. جو ہم نے اس کا ڈریگ کوفیشنٹ آپٹیمائز کیا ہے وہ ہماری کی انوویشن ہے. تو ہم یہ کی انوویشنز انڈسٹری سے کولیبریٹ کر کے جو ہمارے ایوری ڈے وہیکلز ہیں ان میں انٹروڈیوس کریں تاکہ وہ بھی فیول ایفیشینٹ بن جائے
اور ایز ویل ایز ان کی کاسٹ بھی ریڈیوس ہو جائے, سو دیٹ اٹس ایزیئر فار دا کامن مین اینڈ اٹس مور ایکسیسیبل فار دا کامن مین کہ وہ اس طرح کے وہیکلس پرچیز کر سکیں. اور ون آف دا لانگ ٹرم گول ایز ویل از ٹو ریز اویئرنیس آف ہاؤ یہ وہیکل جو ہے یہ امپیکٹ کر سکتا ہے ایک ڈیلی پرسن, ایک کامن پرسن کی لائف کو. تو ابھی جیسے پاکستان کی آئی تھنک ون آف دا بگیسٹ پرابلمز ان پاکستان از دا فیول کرائسس, کہ پیٹرول کی پرائسز بڑھ رہی ہیں اور بڑھتی جا رہی ہیں اور فیوچر میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ اور بڑھیں گی. تو اس کو کمبیٹ کرنے کے لیے انٹروڈکشن آف دیز وہیکلز, الیکٹرک وہیکلز آن پاکستانی روڈز از ویری اسینشیل, تاکہ ہمارے جو کاسٹ آف ٹریولنگ ہے وہ کم سے کم ہو سکے. تو انشاءاللہ وی آر ہوپفل ٹو کولیبریٹ ود آور انڈسٹریل پارٹنرز. ابھی بھی ہمارے کافی گریشیس سپورٹ ہمیں ملتی ہے فرام آور انڈسٹریل پارٹنرز سچ ایز فائبر کرافٹ کمپوزٹس, یونیورسل کیبلز, جو ہمیں ہیلپ کرتے ہیں ناٹ اونلی ود ٹیکنیکل سروسز بٹ آلسو ود فائنانسز جو obviously ریکوائرڈ ہوتے ہیں ٹو ورک آن اے پروجیکٹ آن سچ لارج اسکیل. جیسے جو ہماری باڈی ہے اٹس بن مینوفیکچرڈ بائی فائبر کرافٹ انڈسٹریز, اور اٹس بن مینوفیکچرڈ فرام اسٹیٹ آف دا آرٹ ٹیکنالوجی وچ از اے 6 ایکسس CNC ملنگ مشین. تو پاکستان میں کافی کم کمپنیز اس پہ کام کر رہی ہیں, لیکن الحمدللہ the technology is still there for us to work or for us to develop such a highly engineered product. So alhamdulillah we do have the support of corporate sector and we're hoping to collaborate further with different industries, especially with the automotive industry, تاکہ یہ مین اسٹریم میں ہماری کامن لائف میں اس طرح کی پروڈکٹس انٹروڈیوس ہو سکیں. بالکل صحیح. زینب, چونکہ ایک اور کنسٹرینٹ آتا ہے ٹاپ سپیڈ کا, گاڑی کس رفتار پہ چلے گی یہ بھی میٹر کرتا ہے. الیکٹریکل کارز کا شور تو نہیں ہوتا, اور پھر یہ کہ جتنی سپیڈ پہ چلائی ہوتی ہے ذرا آپ کی جو بھی فیول ہے وہ الیکٹرک ہو یا پھر پیٹرول ہو یا ڈیزل ہو, اس کی ایفیشنسی چینج ہو جاتی ہے جیسی ٹاپ سپیڈ ہوتی ہے. اس کی ٹاپ سپیڈ کیا رکھی گئی ہے, اور اس کی سپورٹی لک ہے, ہم دیکھتے ہیں جیسے انویل کیا گیا نا اس کو, اور بڑی ہیوج سی لگ رہی ہے اور سپورٹس کار کی لک ہے اس کی. تو اس کے ڈیزائن میں کس کا ذرا ہاتھ تھا اس لک میں, فائنل لک میں؟ ویل بات یہ ہے کہ جو ہماری سپیڈ ہے وہ تھوڑا سا اس میں کانسٹرینٹ آ جاتا ہے, لیکن اس کی جو سپیڈ جیسے آپ فارمولا کار کا کہہ رہے ہیں ایسی تو نہیں ہے. ڈیزائن جو ہوتا ہے وہ کولیبوریشن ود آل دی اسٹوڈنٹس ہوتا ہے. ہمارے یہاں پہ آپ جیسے خواتین کی بات کری تھی, تو خواتین باقاعدہ گیراج میں دے آر ایکچولی ورکنگ, دے آر ویلڈنگ, اور اس میں بہت ساری جو ٹیکنیکل کام ہوتے ہیں جو موسٹلی بوائز کر رہے ہوتے ہیں وہ لڑکیاں بھی کر رہی ہوتی ہیں. تو دس از اے تھنگ. اور دوسرا یہ ڈیزائن جو ہے ہمارے جو ٹیم کے لیڈ ہیں مسٹر ارحم, مسٹر ریان, اور یہ لوگ سب مل کے ہم لوگ اپنا انپٹ دیتے ہیں, تو اس طرح کار بنتی ہے. باقی جو ہے جو اس کی سپیڈ ہے وہ میں جیسے آپ کو بتایا کہ جو ڈریگ کوفیشنٹ ہے وہ ڈریگ کی وجہ سے کیونکہ وہ ریڈیوس ہو رہی ہے تو آپ کی سپیڈ بھی بہت حد تک بڑھ جاتی ہے. ہاں لیکن جو آپ فارمولا کار بول رہے ہیں اس طرح کی نہیں ہے. باقی یہ جو آپ باقی کیا کہہ سکتے ہیں جو مائلیج ہے اور یہ سب وہ کیونکہ بہت زیادہ ہم کور کر رہے ہیں تو اس میں سپیڈ بیچ میں آتی ہے, لیکن دس از سم تھنگ دیٹ از ویری ویری اوکے نارمل فار نارمل کار ٹو آپریٹ. تو دس از ایوری تھنگ جو تھا. اچھا اس میں میں ایک چیز زینب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی, یہ سن کے سپیڈ ہے وہ سنس کمپٹیشن کی ہم نے گاڑی ڈیزائن کی ہے فار دا, پلیز حارث کنٹینیو کریں, حارث کنٹینیو کریں. تو ہم نے گاڑی ڈیزائن کی ہے جی ہم نے گاڑی ڈیزائن کی ہے بیسڈ آن دا کمپٹیشن کانسٹرینٹس. تو ہماری جو ٹاپ سپیڈ ہے وہ کرنٹلی ہے اراؤنڈ 60 کلومیٹرز پر آور, اور جیسے آپ کو پتا ہوگا کہ یہ اکنامیکل رینج ہوتی ہے فار دا فیول یوزیج ان اے کار. تو جیسے آپ 60-70 سے کراس کرتے ہیں تو دا کار ایکچولی اسٹارٹس کنزیومنگ مور فیول پر کلومیٹر. تو ابھی ہم نے اس کو آپٹیمائز کیا ہوا ہے ایٹ 60 کلومیٹرز, لیکن ہوپ فلی ہم فیوچر میں اس کو ایکسٹینڈ کریں گے فار گریٹر رینج. صحیح. زینب یہ سن کے بڑی خوشی ہوئی جس طرح آپ نے کہا کہ خواتین بھی ٹیکنیکلی کام کر رہی ہوتی ہیں اور یہ ایک ٹیم ایفرٹ ہوتی ہے, اور یہ جو ہمارے مائنڈ میں آتا ہے شاید خواتین جو ہے وہ اٹھا نہیں سکتی ہوں گی, ہیوی مشینری ساتھ کر رہی ہیں, اور یہ ایک بہت خوشائند بات بھی ہے, لیکن یہ بہت انکریجنگ چیز بھی ہے تمام خواتین کے لیے کہ اگر ان کے خواب ہیں, ان کے انٹرسٹ ہیں, تو ان کو یہ سننے کو ملتا تھا کہ لڑکیاں تو اس فیلڈ میں نہیں آتی ہیں. اٹس کوائٹ امیزنگ ٹو سی یو ایز ویل ان دس ٹیم. زینب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کی جو انجینئرنگ کالج ہے اس کی کتنی زیادہ ایفرٹس بیچ میں شامل تھیں, کتنا آپ کو سپورٹ کیا اس میں, جو کاسٹ آئی اس کو کور کس نے کیا, اس کی ذمہ داری آپ لوگوں کی انڈیویجول لیول پہ تھی یا آپ کی کالج کی تھی؟ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے obviously when you are working on such kind of big project تو ہوتا یہ ہے کہ you have to compromise other things as well. تو اس میں بھی کیا آپ کی ٹیچرز, آپ کی جو کالج مینجمنٹ تھی آپ کے ساتھ کوآپریٹیو رہی ہے؟
بالکل ایسی بات ہے. پاکستان نیوی انجینئرنگ کالج آف نسٹ ایک کانسٹیٹوئنٹ ہے, تو اس میں ہمیں سب سے بڑی بات یہ کہ اف یو سی دا ویڈیوز, تو ہمیں اتنا بڑا پلیٹ فارم دیا جاتا ہے فار آل دا گرلز اینڈ بوائز ٹو ورک آن سچ اے بگ پروجیکٹ. صرف ایک یہ سوسائٹی نہیں ہے, ادر ٹیمز آر ورکنگ ٹو. تو دوسری بات یہ کہ ہمارے جو کمانڈنٹ ہیں, ہمارے پرنسپل, ہمارے ڈین ہیں, دے آر آل ویری ویری ہیلپ فل. ہمیں جو بھی پرابلم ہوتی ہے ان ٹرمز آف کیمپس میں کوئی کام کرنا ہے, ہمارے ٹیم ممبرس پوری رات وہاں پہ رہتے ہیں اینڈ دے ورک ڈے اینڈ نائٹ. تو ہمیں یہ سب چیزیں پلیٹ فارم جو ہے, اور ہمیں انٹرنیشنل کمپٹیشنز میں جانے کے لیے جو انکریجمنٹ ہوتی ہے, وہ ہماری فل سپورٹ ہوتی ہے. آپ دیکھیں سپورٹ نہیں ہوتی تو انسان کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا ہے. تو دس از سم تھنگ کہ جو سپورٹ آف سینئرز اور سپورٹ آف پیرنٹس, آپ کے فیکلٹی ایڈوائزرز ہوتے ہیں, ان کی وجہ سے ہی ہم اس جگہ پہ آج کھڑے ہوئے ہیں. اینڈ سیکنڈلی جو آپ فنڈس کی بات کر رہی ہیں, تو وہ ہم وی آر فرام مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ, تو ہم سارا یہ کام وی آر ٹاکنگ ٹو دا اسپانسرز, وی آر ٹاکنگ ٹو ڈفرنٹ کمپنیز, کارپوریٹ سیکٹرز ہوتے ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں دیٹ دے گیو اس منی فار دس انیشیٹو. کیونکہ ایٹ انڈر گریجویٹ لیول اٹس ناٹ ایزیئر فار اسٹوڈنٹس ٹو سوللی ورک آن دا منی, اور نہ مانیٹری فنڈس جو ہوتے ہیں وہ ہم ارینج خود سے نہیں کر سکتے. تو یہ والی چیز ہم پورا خود کرتے ہیں, جس سے ہماری خود کی پرسنل گروتھ, ہمیں ایکسپوجر اتنا زیادہ ملتا ہے کہ وی آر سو مچ ایبل ٹو ٹاک ٹو ڈفرینٹ کمپنیز. ہم باقاعدہ CEO سے ڈیلنگ کر رہے ہوتے ہیں, تو دس از ویری ویری ہیلپ فل فار آر پرسنل گروتھ. تو یہ والی چیز جو ہوتی ہے, سورسز وغیرہ, ان چیزوں میں ہمیں خود ہی کرنا پڑتا ہے. باقی وی ہیو فل سپورٹ فرام ایوری ون. محمد حارث, اب چونکہ آپ نے کہا یہ کاسٹ افیکٹو فیول میں تو ہے, کاسٹ ایفیشینٹ بھی ہوگی, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب الیکٹریکل وہیکل کی بات آتی ہے تو مارکیٹ میں بہت زیادہ قیمتیں ہیں گاڑیوں کی. نان الیکٹریکل کی بھی بہت زیادہ قیمتیں ہیں, لیکن الیکٹرک کارز تو پھر ان سے بھی زیادہ ہے کیونکہ فیول ایفیشینٹ ہیں. ابھی جو اس کی کاسٹ ہے, کیونکہ یہ سنگل یونٹ ہے, یہ آپ نے خود تیار کیا ہے, جب یہ پروڈکشن لیول تک جائے گا, انڈسٹریل لیول تک جائے گا, تو کیا ایسٹیمیٹڈ کاسٹ آپ نکال چکے ہیں اس کی, یا پھر بعد میں طے کی جائے گی اس کی, کہ کنزیومر پرائس کیا رکھی جائے گی؟ کیونکہ رضوان سے ہمیں بھی تھوڑا آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ جو اربن الیکٹریکل وہیکلز ہیں, یہ جو اب اسٹوڈنٹس لے کے آ رہے ہیں, یہ کتنے رینج میں ہوگی, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ الیکٹریکل وہیکلز مہنگی ہیں. ہمیں جب گاڑی نظر آتی ہے تو سب سے پہلی چیز ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر گاڑی اچھی لگی نظر کو, تو سب سے پہلے ہم چیک کرتے ہیں اس کی قیمت کیا ہوگی. لیکن اس طرح کی چیز جو جسے ہم کہتے ہیں نا کہ آؤٹ آف دا باکس ہے, جو کہ مارکیٹ میں نہیں اویلیبل, جس کا کمپٹیشن نہیں ہے, الیکٹریکل وہیکلس تو موجود ہے لیکن وہ کمرشل بیسڈ ہے. اب اربن یوز کے لیے اگر اس طرح کی الیکٹریکل وہیکل آ رہی ہے تو اس کی قیمت کیا ہوگی, یہ لوگ جاننے کے لیے تیار ہیں اور جاننا بھی چاہتے ہیں. تجسس بھی ہے کہ اس میں چونکہ ایک یونٹ میں تقریباً یہ 100 کلومیٹر سے زیادہ سفر طے کرتی ہے, 105 کلومیٹر. تو حارث بتائیے گا اس کی کاسٹ کے حوالے سے, اور قیمت کیا ہوگی اس کی گاڑی جب یہ کمرشل لیول پر پروڈکشن اس کی سٹارٹ ہوگی, مارکیٹ میں دستیاب ہوگی گاڑی, اور کب تک دستیاب ہوگی؟ جی, ہمیں جو ابھی اس میں پروڈکشن میں کاسٹ آئی ہیں وہ اراؤنڈ 2.5 ملین تھیں. تو اور آئی تھنک کمرشلی اف اٹس انٹروڈیوس تو اوبیسلی کمرشل پروڈکشن میں کاسٹ تھوڑی کم ہو جاتی ہیں. تو آئی ووڈ ایکسپیکٹ کہ پروڈکشن کاسٹ وڈ بی سم ویئر اراؤنڈ 2.1 ملین یا مے بی ایون 2 ملین اف اٹس پروڈیوس کمرشلی. اور اوور ہیڈز ملا کے اور باقی ایکسپینسز ملا کے آئی تھنک کمرشلی اٹ وڈ بی اویلیبل فار 3 یا 3.5 ملین. سو دیٹس کوائٹ اکنامیکل کمپیئر ٹو جو ہماری کرنٹ وہیکلز ہیں. باقی پروڈکشن کا یہ ہے کہ وی آر ناٹ کرنٹلی شیور کہ ہاؤ آن واٹ اسکیل وی کین انٹروڈیوس اٹ, لیکن ان شاء اللہ ول بی ہوپنگ ٹو کولیبریٹ ود دا آٹوموٹیو انڈسٹری اور ہوپ فلی برنگ اٹ ٹو دا روڈز آف پاکستان ان دا نیئر فیوچر. صحیح. حارث اور زینب, ایک شارٹ سا میسج دینا چاہیں گے آپ ایٹ دا اینڈ؟ جی, آئی تھنک بس یہ ہے کہ ہمارا ایک کافی بڑا ہوپ ہوتا ہے اس پروجیکٹ سے کہ ہم انسپائر کر سکیں فار دا یوتھ ٹو ورک آن پروجیکٹ سچ ایز دس, بیکاز obviously the future of the country is young people, اور اسپیشلی ینگ انجینئرز جو کہ کافی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں ٹورڈس پاکستانز اکانومی, ٹورڈس پاکستانز چیلنجز, جن کا سلوشن آئی تھنک لائے کرتا ہے ان انجینئرنگ پروڈکٹس اور دیئر انجینئرنگ سلیوشنس. تو آئی فیل لائک ہمارا ایک بہت بڑا مقصد ہوتا ہے کہ وی وڈ لائک ادر پیپل ٹو آلسو اسٹارٹ ورکنگ آن ٹیکنالوجیز لائک دس, اور ہوپ فلی ہم کولیبریٹ کر سکیں ود ڈفرینٹ کارپوریٹ پارٹنرز, ود ڈفرینٹ انڈسٹریز, تاکہ اس طرح کی ٹیکنالوجیز ایک انڈسٹریل لیول پہ اور ایک کمرشل لیول پہ بھی انٹروڈیوس ہو سکیں.
बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया मोहम्मद हारिस, और ज़ैनब आपका भी बहुत शुक्रिया। हमारी दुआएं आप इसी तरह से कामयाब हों और मज़ीद कामयाबियाँ हासिल करें, पाकिस्तान का नाम रोशन करें, और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए ख़ासतौर पर नौजवानों को इंस्पायर करने के लिए जो इनिशिएटिव लिया है उस पर आप इसी तरह से आगे बढ़ते रहें, और हमारी मार्केट की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए जो हम कहते हैं एकेडेमिया हो, इंस्टीट्यूट हो और इंडस्ट्री हो, उसका कोलैबोरेशन वो फिर हमें बिल्कुल। इसी सूरत में नज़र आता है। और अब अच्छा लगता है देखिए कि यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो कमर्शियल एंटिटीज़ के साथ कोलैबोरेटिव एफर्ट्स कर रही हैं ताकि स्टूडेंट्स की जो एफर्ट है वो मार्केट में आए और पाकिस्तानी प्रोडक्शन को जो है प्रमोट किया जा सके। अब हम रुख करते हैं मज़र शहजाद साहब की जानिब। मज़र साहब की जानिब रुख करके देखते हैं क्या तख्लीक किया है मज़र साहब ने। जी मज़र साहब। हाँ, 2-3 साल पहले जो सूरत हाल थी जब शदीद बारिशें हुई थी, लाहौर, कराची, पूरा शहर पानी से भर गया था। अल्लाह ना करे अब ऐसा हो, पेशन गोइयाँ यही हो रही हैं कि बहुत तेज़ बारिशें होंगी, लेकिन एहतियातन हमने अपने सामान की तैयारियां कर ली हैं ताकि कोई मुश्किलात पेश ना आए। उसमें एक बोट भी है और आपको पता है फिर लाइफ सेविंग जैकेट्स वगैरह तैयार रखें, लेकिन अल्लाह ना करे ऐसा हो और हमारा मुल्क में रहमत की बारिश हो, कोई जहमत की बारिश ना हो। बिल्कुल सही। और जो आपने ये डिपिक्शन किया ना, ये ख़ास तौर पर आप देख रहे हैं कि तैयारी पूरी है। इस हवाले से पीडीएमए की जानिब से, एनडीएमए की जानिब से भी लाइफ सेविंग जैकेट्स हों, अद्वियात हों, या फिर लोगों को इवैक्यूएट करने के लिए जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो स्टोर कर ली गई हैं। अपना जो स्टॉक है वो तैयार कर लिया गया है। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जो मौसमी तब्दीली की बात की मज़र साहब ने, कराची की बात की, लाहौर की बात की, पाकिस्तान के दूसरे शहरों की बात की, तो मौसमी तब्दीलियों की वजह से हमने दुबई को डूबते देखा है। बिल्कुल जनाब, और ये पूरी दुनिया में हो रहा है। इसका जो है हम मिसमैनेजमेंट के साथ इसको लिंक नहीं कर सकते। ये पूरी दुनिया इससे सफ़र कर रही है। और अब जिस तरह हमने पीडीएमए के हवाले से बात की, एनडीएमए के हवाले से बात की, रेस्क्यू की टीम्स, अभी हमने देखा कि जो थोड़ी सी भी बारिशें हुई हैं और जो बच्चे शरारतें करते हैं और वो नदी नालों में नहाने चले जाते हैं, तो उसमें रेस्क्यू 1122 की टीम बहुत एक्टिव थी और वो काम कर रही थी। और सोशल मीडिया पर उनकी वीडियोज़ भी वायरल थी कि बारिश हो रही है, तूफ़ान आ रहा है और वो गोताखोरों की जो टीम है वो लोगों को बचाने के लिए जा रही है, रेस्क्यू कर रही है। तो इसमें हुकूमत इकदाम कर रही है और इसके साथ साथ मेरे ख्याल से जो मज़र साहब ने बनाया वो हुकूमती वर्कर्स बनाए हैं कि वो इसी तरह जो है वो तैयार है। कि पंजाब में, लाहौर में और कराची में काफ़ी काम हो रहा है इस पे कि नालों की सफाइयाँ हो रही हैं और यहाँ भी तो अब इवन रावलपिंडी में भी काफ़ी सफाइयाँ शुरू हो गई हैं। अल्लाह करे रहमत की बारिश हो। बस ये इंशाल्लाह। चला, बहुत शुक्रिया आपका मज़र शहजाद साहब। आपने एक ज़बरदस्त डिपिक्शन की है आने वाले दिनों के मौसम के हवाले से कि खुदा न खासा जैसा मौसम हो, तैयारी हमें पूरी रखनी है। बिल्कुल जनाब, और अब हम प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। बुलंद बाला पहाड़, कश्मीर से गिलगित बल्तिस्तान तक, सब्ज़ाज़ार शजर, सहरा से समुंदर तक, कराची से खुंजराब तक, हर खित्ते की सकाफत का हुस्न बेमिसाल। ये है मेरा, आप सबका, हम सबका पाकिस्तान। परदेश में बसने वाले पाकिस्तानियों के लिए पीटीवी का एक खास तोहफा। अब सिर्फ यूके और यूएसए में ही नहीं, दुनिया के किसी भी कोने से आप पीटीवी ग्लोबल की नशरियात देख सकते हैं। पीटीवी ग्लोबल ऐप के जरिए, जहां आपको मिलेगी चैनल की लाइव स्ट्रीमिंग प्रोग्राम्स का हफ्तावार शेड्यूल और प्रोग्राम लाइब्रेरी। तो चाहे अपना पसंदीदा ड्रामा देखना चाहें, कोई शो या डॉक्यूमेंट्री, ये सब किसी भी वक्त आपके मोबाइल फोन, टेलीविजन या लैपटॉप पर अवेलेबल है। तो अभी डाउनलोड करें पीटीवी ग्लोबल मोबाइल ऐप और परदेश में पाएं अपने देश का कंटेंट।
जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। हफ्ते का पहला दिन है, इस्लामी साल का पहला दिन है। आज यकम मुहर्रमुल हराम है और आज के दिन के हवाले से बात करें तो खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का आज योम शहादत है। इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट जी है। आपको रिपोर्ट भी दिखाएंगे। नाज़रीन जानते हैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो कि खलीफा दोम भी हैं, जिन्होंने इस्लाम कैसे कबूल किया, ये भी एक बड़ा पुरतासीर वाक़या है। इसके साथ साथ हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जो अदल व इंसाफ के हवाले से शोहरत है उसको भी सब जानते हैं। फिर खलीफा दोम होते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से फरमाया वो भी सब के इल्म में है। अब हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के यौम शहादत, उनकी ज़िंदगी के हवाले से एक रिपोर्ट है, वो नाज़रीन को दिखाते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से अभी हम आपको रिपोर्ट दिखाने जा रहे हैं। आज उनका योम शहादत है, रिपोर्ट देखते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो एक ऐसी अजीम शख्सियत हैं जिनके दायरा इस्लाम में शमूलियत के लिए दुआ खुद अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। आप रज़ी अल्लाह अन्हो के ईमान लाते ही पहली दफ़ा मुसलमानों ने नमाज एलानिया तौर पर अदा की। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो ने इस्लाम के लिए जुर्रत व बहादुरी, फतुहात और शानदार कारनामों से इस्लाम का रोशन चेहरा जिस अंदाज में पेश किया, इसकी दुनिया कुफ्र भी मोतरफ है। आपका जो निज़ाम अदल है वो आज तक के मशहूर है। आपने जो लॉस कायम किए, जो फौजी छावनियाँ बनाई, यतीमों, माजूरों, बेवाओं के लिए वज़ाइफ मुकर्रर किए, दूध पीते बच्चों के लिए वज़ाइफ मुकर्रर किए, आज यूरोप का माशरा, दुनिया भर का माशरा इस बातों से सबक हासिल करता है। आपका ज़माने खिलाफत इस्लामी फतुहात का दौर था। खलीफा सानी के दौरे खिलाफत में इस्लामी सल्तनत की हदूद 22 लाख मुरब्बा मील तक फैल गई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मरदमशुमारी की बुनियाद डाली, सन हिजरी जारी किया और ज़राअत की तरक्की के लिए नहरी निज़ाम मुतारिफ करवाया। हज़रत उमर फ़ारूक दीन इस्लाम का वो रोशन सितारा और साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिनके ख्वाहिश पर पर्दे के अहकाम समेत कुरान मजीद की मुतादिद आयतें भी नाजिल हुई। कैसर और कसरा की बादशाहत को ख़त्म करने वाले हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को फजर की नमाज के दौरान अबू लोलो फिरोज नामी मजूसी ने जहर आलूद खंजर से शदीद जख्मी कर दिया, जबकि यकुम मुहर्रम 24 हिजरी को आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जख्मों की ताब न लाते हुए शहादत के मर्तबे पर फाइज हो गए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इजाज़त पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मदफन किया गया। ज़ुशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की योम शहादत के हवाले से आप रिपोर्ट्स देख रहे थे। आज यकम मुहर्रम है और मुहर्रम हमें दर्स ही कुर्बानी का देता है, मुहर्रम हमें दर्स ही एसार का देता है, रवादारी का दर्स देता है, इसके साथ साथ इत्तेहाद का दर्स देता है और इस चीज़ का दर्स देता है कि जहाँ पे भी हमें लगे कि जुल्म व ज़्यादती हो रही है वहाँ पे हमने डट जाना है, वहाँ पे हमने आवाज़ उठानी है और ये हम तमाम मुसलमानों पर जिम्मेदारी आयद होती है। जी आज यकम मुहर्रम 1446 हिजरी का आगाज़ हो चुका है। मुहर्रमुल हराम की आफादियत, इस माह मुबारक से वाबस्ता तारीख क्या है, इस हवाले से कासिम इमदाद का पैकेज है, वो देखते हैं। वाक़या करबला अपने दामन में गमो हुज़्न और रंजो अलम की दास्तान समोए हुए है। ये जुर्रत व शुजाअत, तस्लीम और रज़ा और बातिल के सामने सीना सिपर होने का वो पैगाम है जिसकी अहमियत कभी कम न होगी। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा ने अपनी जानों का नजराना पेश करके इस्लाम की बका और दीन की सरबुलंदी के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने का बेमिसाल दर्स दिया। तारीख के औराक पलटे जाएं तो मालूम होता है कि यजीद की बायत से इनकार के बाद इमाम हुसैन को अपने नाना का शहर मदीना छोड़ना पड़ा। अहले बैत अतहार और उनके जानिसारान का काफिला 28 रजब 60 हिजरी को मदीना से रवाना हुआ। ये काफिला 3 शाबान को मक्का पहुंचा। यहाँ भी उन्हें सुकून से न रहने दिया गया और उनके कत्ल की साजिशें की जाने लगीं। हज का मौसम आया तो इमाम को कत्ल करने के लिए हाजियों के रूप में कातिल भेजे गए। इमाम हुसैन ने काबे की हुर्मत बचाने के लिए एहराम खोल दिए और हज को उम्रा में तब्दील करके मक्का छोड़ दिया। रास्ते में एक मकाम पर हुर ने लश्कर के हमरा इमाम हुसैन के काफिले का रास्ता रोका। हुर का लश्कर प्यास से जां बलब था।
इमाम हुसैन ने हुर और उसके लश्कर को पानी पिलाने का हुक्म दिया। हुर ने कहा वो इब्ने ज़ियाद के हुक्म की तामील करते हुए इमाम को इब्ने ज़ियाद तक ले जाना चाहता है। ताहम इमाम के इनकार पर हुर ने कहा अगर इमाम उसका कहा नहीं मानते तो वो किसी ऐसे रास्ते पर चलें जो कूफा जाता हो और न मदीना। इस गुफ्तगू के बाद इमाम फिर रवाना हुए तो हुर भी उनके साथ रवाना हो गया। इस तरह ये काफिला सफर तय करता हुआ नैनवा पहुंचा। इमाम ने पूछा ये कौन सी जगह है तो बताया गया कि ये करबला है। इमाम आली मकाम ने मकामी अफराद से जगह का नाम मालूम होने पर यहीं पड़ाव डाल दिया और कहा यही हमारी मंजिल है, यही वो जगह है जहां कायनात का सबसे बड़ा मारकाए हक व बातिल होगा। राह हक के मुतलाशियों को 72 शुहदा की कुर्बानी से ऐसी निशाने मंजिल मिल जाएगी जो कयामत तक उनकी रहनुमाई करती रहेगी। काजी इमदादुल्लाह की रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की और मुहर्रम की तारीख़, और ये ऐसी तारीख़ है कि जिसके जितने औराक पलटे जाएं इसमें हमारे लिए हर सतर में, हर लफ्ज़ में एक सबक मौजूद है, हमारे लिए रहनुमाई मौजूद है। हम हर वाक़े से, हर ठहरा से, हर जगह से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने जो कुर्बानियाँ पेश की अपने ख़ानदान के हमरा, वो यकीनी तौर पर हमारे लिए मशअल राह हैं। लेकिन रिजवान हम देखते हैं कि उस पे भी हमें यही दर्स देता है इस्लाम के हमने हमेशा हक का साथ देना है, बातिल का साथ नहीं देना। वो कहते हैं कि डट जाओ हुसैन के इनकार की तरह, और ये कितना ज़रूरी है आज के मुसलमान के लिए, आज के दौर के चैलेंजेस के लिए। और आज का नौजवान जब अपनी ज़िंदगी के मसाइल देखता है तो इस्लाम एक प्रॉपर कोड ऑफ कंडक्ट है। हमें हज़रत इमाम हुसैन की ज़िंदगी से किस तरह सबक लेना चाहिए, किस तरह मुहर्रम हमें दर्स देता है सच्चाई का और झूठ में फ़र्क करने का। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मजहबी स्कॉलर मौजूद है मौलाना लियाकत अली अवान साहब। मौलाना साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे ये जानना चाहूँगी कि मुहर्रमुल हराम के हवाले से हम बात करें तो पहला लफ्ज़ जो जहन में आता है वो है सार कुर्बानी, और मुहर्रमुल हराम में हम तमाम मुसलमानों के लिए क्या दर्स मौजूद हैं, क्या सबक मौजूद हैं जो कि आज के मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो सबक लें और उन पर अमल करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। मुहर्रमुल हराम का महीना, इस्लामी साल का आगाज़ हमें उस कुर्बानी की याद दिलाता है कि तारीख़ बशर में जिसकी नज़ीर नहीं मिलती और क़यामत तक जिसकी मिसाल मिलेगी भी नहीं। एक ऐसी कुर्बानी जो आला अक़दार के लिए कुर्बानी दी गई, जो अखलाक़ी कदरों के लिए कुर्बानी दी गई, और एक ऐसी कुर्बानी जिसकी वजह से दीन इस्लाम को बका मिली, दीन इस्लाम को हयात मिली, ज़िंदगी मिली। और कुर्बानी देने वाले इमाम हुसैन हैं जो नवासे रसूल हैं, जो फ़र्ज़ंद रसूल हैं। इसी वजह से उम्मत मुस्लिमा का हर फ़र्द, उसका ताल्लुक़ किसी भी मसलक से हो, वो हुसैन इब्न अली से इश्क़ रखता है, इमाम हुसैन से मोहब्बत करता है। और उसकी मोहब्बत का सबसे बड़ा सबूत ये है, सदियाँ गुज़रने के बावजूद आज भी जब वो दिन आते हैं तो हर जगह से हुसैन हुसैन की सदा बुलंद होती है। हर मसलक का फ़र्द अपने अंदाज से अपनी अक़ीदत का इजहार कर रहा है। ये बात का सबसे बड़ा सबूत है कि उम्मत मुस्लिमा के हर मसलक के लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं। और क्यों मोहब्बत नहीं करेंगे, चूँकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हस्ती वो हस्ती है कि कुरान करीम ने जिसको कहा ये नफ्स मुतमइन्ना है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिक राज़ियतम मर्ज़िया। ऐ नफ्स मुतमइन्ना पलट आइए, तू रब से राज़ी, रब तुझ से राज़ी। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेरे जद हुसैन इब्न अली इस नफ्स मुतमइन्ना का मिस्दाक़ है। ये सारे नफ्स मुतमइन्ना है, ख़ातमुन नबिय्यीन नफ्स मुतमइन्ना है, उनकी औलाद नफ्स मुतमइन्ना है, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इसी का एक मिस्दाक़ है। और इस नफ्स मुतमइन्ना का इत्मीनान देखिए कि अली असग़र हाथों पर हैं और उस कुर्बानी के वक्त भी कहते हैं या अल्लाह
کتنی بڑی قربانی اور کس انداز سے قربانی دیتے ہیں. فرماتے ہیں یا اللہ میرے لیے یہ آسان ہے, کیوں؟ چونکہ تیرے سامنے یہ کام ہو رہا ہے, چونکہ میرے سامنے تیری رضا ہے. جب تیری رضا میرے سامنے ہے تو اب یہ صبر, یہ برداشت کرنا میرے لیے آسان ہے. تو میں کہوں گا عشق خدا نے حسین کی ہر مصیبت کو آسان کر دیا. رب سے عشق نے حسین پر ہونے والے ہر ظلم کو آسان بنا دیا, اور حسین نے اس کو برداشت کر لیا. اور کس طرح برداشت کیا, کس طرح صبر کیا کہ قیامت تک ہر انسان کے لیے, نہ فقط مسلمان کے لیے, ہر مسلمان کے لیے نہیں بلکہ ہر انسان کے لیے یہ درس ہے. ہر مسلمان کے لیے اس میں تعلیمات ہیں, ہر مسلمان کے لیے اس میں سیکھنے کی چیزیں ہیں. اور وہ جو قربانی جس انداز سے دی گئی کہ اس میں بچوں کی قربانی بھی ہے, خواتین نے اپنی قربانی دی, مردوں نے اپنے انداز سے قربانی دی, بوڑھے بھی آ گئے, یعنی معاشرے کا ہر فرد اس میں موجود تھا. تو معاشرے کے ہر فرد کے لیے درس بھی موجود ہے. اور اسی امام حسین علیہ السلام کے لیے ہی قرآن کریم میں ارشاد ہوا, جب پاک پیغمبر کے پاس لوگ آئے, یا رسول اللہ آپ نے اتنی خدمت کی ہے خاتم النبیین, آپ کو کیا کوئی اجر دیں؟ تو فرمایا نہیں, مجھے کسی اجر کی ضرورت نہیں ہے, الا المودۃ فی القربہ, صرف میرے قربہ سے محبت کیجئے, میرے قربہ سے مودت رکھیے. اور قربہ کا اتم مصداق, بہترین مصداق حسین ابن علی ہے. حسین سے زیادہ قریب پاک پیغمبر کے کون ہو سکتا ہے کہ جس کو پاک پیغمبر اپنے کندھوں پر سوار کرتے ہیں, جس کو اپنے سینے پر لیٹاتے ہیں, جن کی جب ولادت ہوتی ہے تو اپنے ہاتھوں پر لیتے ہیں, ان کی پیشانی پر بوسہ دیتے ہیں, ان کے رخساروں کو چومتے ہیں, اور پھر گریہ کرتے ہیں. جب پوچھا جاتا ہے یا رسول اللہ گریہ کیوں کر رہے ہیں؟ فرمایا اسی میرے فرزند کو, اسی میرے نواسے کو کربلا میں پیاسا شہید کر دیا جائے گا. اور وہ مشہور واقعہ بھی مورخین نے اور کتب احادیث میں محدثین نے نقل کیا کہ جب جناب ام سلمہ نے پاک پیغمبر کی خدمت میں عرض کیا, یا رسول اللہ میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے کہ آپ کے جسم کا ایک ٹکڑا میری گود میں ہے. اس وقت پاک پیغمبر نے فرمایا جلد ہی میری بیٹی فاطمہ کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوگا, حسین ابن علی جو میرے جسم کا حصہ ہے, جو میرا ٹکڑا ہے. اور اس کے بعد گریہ فرمانا شروع کر دیا. تو فرماتی ہیں تو یہ تو خوشی کی بات ہے, گریہ کیوں کر رہے ہیں؟ فرمایا اسی کو 3 دن کا پیاسا کربلا میں لک و دک صحرا میں سخت گرمی میں پیاسا شہید کر دیا جائے گا. اور آیات قرآن اور بہت ساری ہیں جن کا مصداق امام حسین علیہ السلام ہے, جن کے شان نزول میں امام حسین علیہ السلام شامل ہیں. جیسے آپ آیت تطہیر کو دیکھتے ہیں, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ میں نے اہل بیت سے رجس و نجاست کو دور کر دیا ہے, ان کو پاک و پاکیزہ بنایا ہے. تو مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ آیہ پنجتن پاک کے بارے میں نازل ہوئی, اور امام حسین علیہ السلام خامے سے اصحاب کسا ہیں, 5ویں پنجتن ہیں جو اس چادر میں اس کسا کے نیچے تھے جب یہ آیہ نازل ہوئی. یعنی امام حسین علیہ السلام بھی ان میں شامل ہیں جن کی طہارت کی, جن کی پاکیزگی کی گواہی قرآن کریم نے دی ہے. اور دوسری بہت ساری آیت ہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم وہ ہیں جن کی ولایت اور اطاعت کو قرآن کریم نے فرض قرار دیا ہے. تو انہی آیات کی روشنی میں اور انہی کی بنیاد پر اور احادیث سے پیغمبر اکرم کی بنیاد پر مسلمان امام حسین علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں, عشق کرتے ہیں, ان کا احترام کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے ماہ محرم میں چونکہ وہ امام حسین سے منسوب ہے تو لہٰذا ماہ محرم کا بھی احترام کرتے ہیں. اور جہاں تک آپ نے سوال کیا کہ ہم کس طرح اس سے درس لے سکتے ہیں امام حسین علیہ السلام کی قربانی سے, تو میں یہی عرض کروں گا امام حسین علیہ السلام کی قربانی کا درس یہ ہے کہ اعلیٰ اقدار کو اپنائیں. اعلیٰ اقدار کی صرف زبانی حمایت نہ کریں بلکہ ان کو اپنایا جائے, ان پر عمل کیا جائے. جو بھی قدریں ہیں, جو بھی انسانی قدریں ہیں, جو بھی اسلامی اقدار ہیں, ان پر عمل کیا جائے. اگر ان پر عمل کریں گے تو ہر شخص حسینی ہے, اگر ان پر کوئی عمل نہیں کرتا تو وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں حسینی. دیکھیے جو اس قربانی کربلا, محرم, 10 محرم, اس سے قبل حضرت امام حسین کے اہل خانہ نے, پھر اہل بیت نے پوری ایک طویل زندگی
اور اس میں جو رواداری رکھی, جو حسن سلوک برتا, جو گفتگو فرمائی, اس میں بھی تمام اسباق یہی موجود ہیں کہ ہمیں اپنی زندگی کیسے گزارنی ہے. آج ہمیں بہت ساری پریشانیوں کا سامنا ہے, آج ہمیں بہت سارے ڈپریشنز ہیں, انزائٹی ہے. کیا حل موجود ہے ہمارے لیے؟ ہم ان تمام امور پر کیسے عمل کر سکتے ہیں؟ اپنی زندگی میں آسانی, زندگی میں بہتری لانے کے لیے عمل کرنا اتنا مشکل کیوں لگتا ہے؟ دیکھیں امام حسین علیہ السلام کی قربانی پر اگر غور کیا جائے تو ہماری بہت ساری مشکلات جو ہے وہ آسان ہو جاتی ہیں. جو کام ہمیں مشکل لگتا ہے وہ آسان ہو جائے گا اور وہ ہمیں مشکل نہیں لگے گا. جب امام حسین علیہ السلام انسانی اور اسلامی اقدار کے لیے اتنی بڑی قربانی دے سکتے ہیں تو کیا ہم اپنے نفس پر کنٹرول نہیں کر سکتے؟ کیا ہم اپنی خواہشات پر کنٹرول نہیں کر سکتے؟ کیا ہم تھوڑی سی مصیبت اور پریشانی کو برداشت نہیں کر سکتے؟ جب اس قربانی کو دیکھیں گے, اور قربانی دینے والے کون ہیں؟ کائنات کے بہترین افراد ہیں جو قربانی دے رہے ہیں, تو کیا اس راستے کے لیے ہم قربانیاں نہیں دے سکتے؟ اقبال نے کیا خوبصورت کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ تیغ بحر عزت دین است بس. کہتے ہیں تلوار کا مقصد جو ہے وہ غلبہ دین ہے, مقصد او حفظ آئین است بس. امام حسین علیہ السلام کا مقصد یہ تھا کہ دین اسلام, آئین اسلام جو ہے وہ بچ جائے. اسی وجہ سے پاک پیغمبر نے فرمایا تھا حسین منی و انا من حسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. یہ تو سمجھ آتا ہے کہ حسین پیغمبر اکرم سے ہے, چونکہ ان کے نواز سے ہے, ان کی بیٹی کے فرزند ہیں. یہ بعضوں کا سمجھ میں نہیں آتا کہ کیسے پیغمبر اکرم حسین سے ہیں. تو یہی کہنا ہوگا پیغمبر اکرم حسین سے ہیں, یعنی ان کی بقا, ان کے مشن کی بقا, ان کی شریعت کی بقا حسین ابن علی کی وجہ سے ہے. تو شریعت پر عمل کرنا اس وقت مشکل نہیں لگے گا جب دیکھیں گے کہ اس شریعت کو بچانے کے لیے حسین ابن علی نے کتنی بڑی قربانی دی, ایسی قربانی قیامت تک جس کی نظیر نہیں مل سکتی. بے شک بے شک. اب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی مولانا صاحب, جس طرح ہم قربانی کے حوالے سے بات کریں, اثار کے حوالے سے رضوان کا سوال تھا کہ آج کے دور میں مشکل کیوں لگ رہا ہے. ہمارے سامنے جو واقعہ کربلا ہے اس پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ حق کے لیے آواز اٹھائی گئی. اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اپنا الٹیمیٹ گول دیکھنا ہے بینگ اے مسلم, ہمارا الٹیمیٹ گول ہماری آخرت ہے, ہمارا الٹیمیٹ گول ہماری دنیاوی زندگی نہیں ہے. اب جس طرح ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں تو یہ بہت زیادہ کامن چیز ہو گئی ہے کہ ہمیں باطل کے لیے کھڑے ہونا پڑ رہا ہے, اس کی فیور میں کھڑے ہونا پڑ رہا ہے. سم ٹائمز ہماری جاب کی وجہ سے, سم ٹائمز جو ہے ہماری اپنی مجبوریوں کی وجہ سے, سم ٹائمز چھوٹے چھوٹے فائدوں کی وجہ سے. اس کا جو گناہ ہے اس حوالے سے, جو اس کی پنشمنٹ ہے, جو اس کے اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا لکھی ہے, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کیونکہ ہمیں لگتا ہے شاید ہمارے پاس وے آؤٹ نہیں ہے, ایکسکیوزز بہت زیادہ ہے. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں امام حسین علیہ السلام نے جب مدینہ چھوڑا تو اس وقت امام حسین علیہ السلام سے یہی سوالات کیے گئے کہ آپ کیوں چھوڑ رہے ہیں. تو امام حسین علیہ السلام نے واضح انداز میں اپنے قیام کا مقصد بیان کیا اور فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ امت کی اصلاح ہو جائے, امت سے فساد ختم ہو جائے, امت میں جو خرابیاں ہیں وہ ختم ہو جائے. ان خرابیوں کی اصلاح کے لیے میں نکلا ہوں. تو یہ اصلاح اتنی مہم ہے کہ امام حسین علیہ السلام جیسے شخص کو اس کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے. یعنی جو خرابیاں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے امام حسین علیہ السلام کو قربانی دینا پڑی. اور واضح انداز میں فرمایا تم دیکھ نہیں رہے کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا اور باطل سے دوری نہیں اختیار کی جا رہی. یعنی اچھائیوں کو اپنایا نہیں جا رہا اور برائیوں سے دوری اختیار نہیں کی جا رہی. اور فرمایا انہی چیزوں کو ختم کرنے کے لیے میں قیام کر رہا ہوں, انہی چیزوں کو ختم کرنے کے لیے میں مدینہ چھوڑ رہا ہوں. اور جگہ جگہ اپنے بیانات میں اس چیز کو واضح کیا کہ اصولوں پر سودا بازی نہیں ہو سکتی, اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹا جا سکتا. آپ نے کہا نا کہ لوگ اپنے ذاتی مفادات کے لیے اصولوں کو قربان کر دیتے ہیں. نہیں, امام حسین علیہ السلام نے کہا ذاتی مفادات کو اصولوں پر قربان کیا جا سکتا ہے, ذاتی مفادات کو پس پش ڈالا جا سکتا ہے. ذاتی مفادات کیا تھے؟ اپنی زندگی کو بچانا ذاتی مفاد تھا, اپنے اہل خانہ کو بچانا ذاتی مفاد تھا. لیکن امام حسین علیہ السلام نے اپنے آپ کو بھی قربان کر دیا, اپنی اولاد کو بھی قربان کر دیا, اپنا گھر چھوڑ دیا. یہ ساری قربانی دی کس کے لیے؟ اصولوں کے لیے, اصلاح کے لیے, فساد اور خرابیوں اور برائیوں کو خاتمے کے لیے. تو آج
जी दीन इस्लाम की बका के लिए। इसी वजह से तो मैंने अर्ज़ किया कि इकबाल कहता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकसद जो है वो क्या था, दीन इस्लाम की और आइन की बका। और फरमाते हैं रमज़ कुरान अज़ हुसैन नामुख्तीम, कि हमने कुरान के असरार और रमूज़ इमाम हुसैन से सीखे हैं। बेआतिश ऊ शोलहा अंदोख्तीम, अपनी ज़िंदगी के शोले, अपनी ज़िंदगी के तर्ज़ व तरीक़े इकबाल फरमाते हैं हमने हुसैन इब्न अली की ईमानी हरारत से हासिल किए हैं। यानी इमाम हुसैन के नक्श कदम पर चलने से इंसान अपनी ज़िंदगी की समत जो है वो दुरुस्त कर सकता है। अगर वो चाहता है कि उसका चलना, उसका ज़िंदगी करना दुरुस्त हो, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सीरत पर अमल करना होगा। और यही है दर्स करबला भी। अगर आज हम देखते हैं कि इन्हिराफात हैं, आज अगर हम देखते हैं तो ख़राबियाँ हैं, उसकी वजह यह है कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उन मकासद को सही समझ नहीं सके। अगर उनके मकासद को समझते तो बहुत सारी परेशानियाँ हल हो जाती। ये जो मुआशरे में अदम बर्दाश्त है, ये जो मुआशरे में तफ़रक़ा है, तो ये ख़त्म हो सकता था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो अभी भी आपने इस रिपोर्ट में भी दिखाया, वो हैं जो दुश्मन को भी पानी पिलाते हैं, उनके हैवानों को भी पानी पिलाते हैं। हम तो अपने मुखालिफ को, जिसका इख्तिलाफ हमारे छोटे से नज़रिए से है, हम उससे लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। नहीं, दर्स हुसैन तो ये है कि अपने इस मुखालिफ पर भी एहसान कीजिए, बल्कि इसके हैवानों को भी पानी पिलाइए। वहाँ से तो हमें अमन व अमान का दर्स मिलता है, बर्दाश्त का दर्स मिलता है, रवादारी का दर्स मिलता है, सदाकत को अपनाने का दर्स मिलता है, हक़ का साथ देने का दर्स मिलता है। तो आज सबसे बड़ा दर्स करबला ये है कि हमें हक़ का साथ देना होगा, और हक़ किसके साथ है इसको देखना होगा। जहाँ कहीं भी मजलूम है तो हमें उन मजलूमों का साथ देना है। मजलूम अगर फ़िलिस्तीन है तो हमें उनकी हिमायत करनी है। कश्मीर में हमारे मजलूम भाई हैं तो हमें हुसैन इब्न अली के क़याम से इल्हाम लेते हुए अपने कश्मीरी भाइयों की हिमायत करनी होगी। मौलाना साहब, हम पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि हम आने वाली नस्ल है उसको मुहर्रमुल हराम के एहतराम के हवाले से, इसकी तक़दीस के हवाले से आगाह करें। आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और आज आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। मुहर्रमुल हराम का आगाज़ है, ये वो माह मुक़द्दस है जिसमें कायनात की सबसे बड़ी कुर्बानी दी गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे ने अपनी जान कुर्बान की, ना सिर्फ अपनी बल्कि अपने अहले खाना की, और सिर्फ इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, हक़ के लिए आवाज़ बुलंद की और उसूलों पर समझौता नहीं किया। बिल्कुल, और इसी बात पर प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे कि हमने भी उनकी ज़िंदगी से दर्स लेना है, हमने भी हक़ के लिए आवाज़ उठानी है, और कभी भी अपनी ज़िंदगी के असूलों पर, वो असूल जो इस्लाम ने तय कर दिए हैं, वो लिमिटेशंस जो इस्लाम ने, दीन इस्लाम ने हम तमाम मुसलमानों को सिखाई हैं, उन पर कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। अपनी मेज़बान माहनूर कुरैशी और रिजवान अली अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल सुबह आपसे मुलाकात होगी। सुबह पाकिस्तान में अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।